Pakistan में इस टाइम पे there is no competition. You can rank anything you want. And 99% of the websites that I see, 1% is very different, but 99% जो मैं देखता हूँ पाकिस्तान में वो SEO driven होती हैं, जो long term successful businesses हैं. Why is that the case? या वो niches बहुत ज़्यादा competitive हैं? Every keyword, every website, every industry, every niche has a different roadmap because every plan is tailor made. So everyone or most of the people cannot make that plan because that plan needs understanding of algorithm, and algorithm is not public. If I run a website on mobile phones, it's completely different. I've run it. If it's for the cars, it's completely different, and if it's something like you're selling something in e-commerce, it's very, very different. And this is just the example of industries. There is something very serious, then there's a human intervention in that, which means हेल्थ की जो टॉपिक्स थे उसमें गूगल की वेटेड 50 वेबसाइट्स, उसके अलावा कोई नहीं आ सकता. या अगर आएगा भी तो उसको अपने आप को प्रूव करना है थ्रू सर्टेन वेज दैट आई एम नॉट ट्रस्टेड सोर्स. तो माय पॉइंट इज कि एसईओ की डिफिकल्टी लेवल तो 20% है पाकिस्तान में. व्हेन आई से लो कंपटीशन, दोनों एस्पेक्ट्स में एसईओ डिफिकल्टी एज वेल एज द कंपटीशन. अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात. यार बहुत बहुत शुक्रिया, आप पॉडकास्ट देखते हैं और यहाँ पर एनालिटिक्स में नंबर्स भी मेरे सामने हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं काफ़ी एंड तक पॉडकास्ट देखते हैं. लेकिन एक जो अजीब चीज़ मुझे देखने को मिल रही है वो ये है कि आप में से 79% लोग ऐसे हैं जो कि पॉडकास्ट तो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे, और सिर्फ 21% वो आबादी है जो कि सब्सक्राइब कर देती है. तो अब मेरा सवाल और मेरी उसके लिए इन्फॉर्मेशन के लिए मैं जानना चाहूँगा कि अव्वल तो आप सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हैं? कोई गलती हमसे हो रही है तो हमें बता दें कमेंट सेक्शन में ताकि हम उसको सही कर लें. दूसरा ये कि अगर आप वीडियोस देख रहे हैं और आपको पसंद आ रही है और आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे तो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्रिप्शन से ये फ़ायदा होता है कि हमें अच्छे अच्छे और बड़े बड़े गेस्ट बुलाने में और उनको कन्वेंस करने में और उनको एक बड़ा प्लेटफॉर्म देने में आसानी होती है. तो अभी रिसेंटली हमारी जो पॉडकास्ट गई हैं वो गेस्ट जो थे सिर्फ इसी वजह से आए थे कि हमारी जो चैनल की सब्सक्रिप्शन है वो बड़ी है तो वो आए. अदरवाइज़ वो साफ कह रहे थे कि सर हम किसी भी पॉडकास्ट में नहीं जाते हैं. तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जब आप पॉडकास्ट देखें तो आप सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं, और जो भी वीडियो है अगर आपको पसंद नहीं आ रही है तो आप हमें कॉमेंट सेक्शन में बताएं. अगर पसंद आ रही है तो हमें लाइक के थ्रू बताएं उस वीडियो को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ये यूट्यूब का एल्गोरिथम इसको रेलेवेंट लोगों को दिखाए और हमें आसानी हो अच्छे गेस्ट को बुलाने के लिए. तो चलें, आपका बहुत शुक्रिया सुनने के लिए, और चलें अब चलते हैं पॉडकास्ट की तरफ. अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात. आज हमने जिस मेहमान को दावत दी है वो एसईओ एक्सपर्ट हैं सलमान बेग. और मैं किसके साथ था यार कनेक्टेड पाकिस्तान में, मेरा एक दोस्त है तौसीफ़ अहमद. आई नो द गाय. हाँ, तो उसने मुझे कहा यार सलमान आया हुआ है. तो मैंने उसको कहा यार सलमान तो जो है वो तो दुबई में होता है. तो नहीं वो आया हुआ है कुछ दिनों के लिए. तो तुम लोगों की गपशप लग रही थी और उसने मुझे बताया कि यार क्या सीन है. तो उसने मुझे 2-3 ऐसी बातें बताई जो कि मैं कैमरे पे नहीं बताना चाहूँगा. वो हम बाद में डिस्कस कर लेंगे. लेकिन कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, थैंक यू सो मच. कैसी गुजर रही है ज़िंदगी? बहुत अच्छी गुजर रही है. पंजाब से एक नौजवान सियालकोट से आया लेकिन उसने सारी ज़िंदगी पेशावर में गुजार दी. तो सर क्या हुआ ऐसा कि आप जो हैं आपकी पैदाइश सियालकोट की है और जो आपकी एजुकेशन वगैरह वो भी सियालकोट में कुछ हुई? नहीं. I was very young, 3 years old when we moved to Peshawar. एंड मैं तो पेशावर को ही अपना शहर समझता हूँ. वहीं पे although the roots go back to सियालकोट and I am सियालकोटी, पर जितनी अपब्रिंगिंग हुई है, जितना टाइम्स गुजारा है, जितनी मुझे होश आई है वो सारे ही पेशावर में ही है. तो पंजाबी आपको आती है? एब्सोल्युटली. फुल ऑन पठान हो? फुल फ्लेज पंजाबी भी आती है, फुल फ्लेज पश्तो भी आती है. चलो ये तो एक तीर से 2 शिकार हो गए. तो 3 साल की उम्र में आप जब पेशावर शिफ्ट हुए तो आपके वालिद साहब कोई सरकारी ऑफिसर थे, आर्मी से? नहीं, उन लोगों की रोटेशंस होती हैं. वो ओमान में होते थे, मस्कत में होते थे, वहाँ पर आर्मी में थे. सो दे क्विट द जॉब, दे वेंट टू सियालकोट. वहाँ पर मैं भी था जब छोटा था. देन दे डिसाइडेड कि सियालकोट में हम जो गांव में रहते थे वहाँ पर देयर इज नो फ्यूचर फॉर द चिल्ड्रन. सो सम ऑफ द फैमिली जो हमारी थी वो पेशावर में थी, सो दे मूव टू पेशावर एंड वहाँ पर हम फिर सेटल हो गए. तो अभी जब आपकी अपब्रिंगिंग हो रही थी पेशावर में तो व्हाट काइंड ऑफ अ स्टूडेंट यू वर? बिकॉज ये है कि नॉर्मली लोग, जाहिर बात है कि 3 साल में हो तो 6 साल में बच्चा स्कूल में डाल देता है. तो नॉर्मली आपकी एजुकेशन कैसे हुई? एजुकेशन जस्ट लाइक अ नॉर्मल गाय. इनफैक्ट ये तो अभी जब लुकिंग बैक तो मैं सोच रहा हूँ कि येस आई वाज फ्रॉम सियालकोट और पेशावर में सेटल हो रहा था, बट बाय देन आई वाज जस्ट अ नॉर्मल किड. भाई इसी तरह ही होता है सब कुछ. आई जस्ट मुझे स्कूल में उसी तरह भेजा गया, उसी तरह कॉलेज में भी गया, उसी तरह मैं यूनिवर्सिटी में गया. ए लेवल्स या सिंपल? वो हमारा सिंपल मैट्रिक और एफएससी सिंपल मैट्रिक था.
सिंपल मैट्रिक था और स्कूल के बाद जो आगे की एजुकेशन तो मैंने फिर खुद ही फंड की, तो वहाँ पर मेरे पास चांसेस थे कि क्या करना है क्या नहीं करना, तो इस तरह का कॉलेज इस तरह की यूनिवर्सिटी मैंने चूज़ की जिसमें मुझे ना अपना काम शाम करने। आई रिमेंबर एक तो मैं यूनिवर्सिटी से आया था उन दिनों में, आई वाज रनिंग दिस ई-कॉमर्स स्टार्टअप ऑफ दिस पिशावरी चप्पल, इफ यू रिमेंबर। एंड आई रिमेंबर यू आर इन माई ऑफिस, यू आर वेटिंग कि हमने क्या, आप यू सेड कि यार इसको अमेजन पे बेचना चाहिए, याद है वो? बिल्कुल यार, आप जो थे मेरे ख्याल में ई कॉमर्स कर रहे थे एंड यू वर द फर्स्ट और वन ऑफ द फ्यू गाइज हु हैव हिट दिस, correct me if I'm wrong, a crore rupee annual mark, something like that. Mohammad Yusuf told me. Yeah, that's true. For the very first year. For the very first year. उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद मजा नहीं आ रहा था? कंपटीशन मार्केट में बढ़ गया था? नहीं, उसके बाद we grew well और हमने एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया। फिर उसके बाद ऑब्वियसली द मार्केट गॉट सैचुरेटेड, हमारे इंटरनल मैनेजमेंट के मसले बन गए। फिर ये इधर उधर के फेसबुक एंड लॉजिस्टिक्स एंड प्रोडक्ट, जो कि मैन्युफैक्चरिंग में भी हमने जाने की कोशिश की, तो इस वजह से ज़रा सा मैस अप बन गया एंड आई हैड अ ह्यूज टीम। तो वहाँ पर एक बंदा अगर कोई अभी भी ई कॉमर्स कर रहा है पिशावरी चप्पल, ये वो ही कैन सेल इट, बट एट दैट टाइम द मशीन आई हैड, उसको फ्यूल करना वो मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो गया। सो देन आई हैड टू क्विट, और मैंने अपने पार्टनर जो मेरे एट दैट टाइम था, मैंने उसको कहा यार यू शुड रन इट, आई एम आउट। और ये कौन सा साल था जो आपने 1 करोड़ की सेल की थी कॉमर्स? आई बिलीव 2016 or 17 probably, or 16, somewhere in between this years. Or do you feel like you were at an advantage क्योंकि आप पेशावर में रह रहे थे और पेशावरी चप्पल वहाँ पर नमक मंडी में ही बनती हैं तकरीबन, जो है वहाँ पर फैक्ट्रीज भी थी, और दूसरे लोग जो कि मुख्तलिफ शहर में होते हैं उनके लिए पेशावर में आना रहना, उन सप्लायर के साथ कनेक्ट करना, राइट, और वो क्वालिटी एश्योरेंस और अपनी मर्जी के डिज़ाइन बनाना और उसको फ्रीक्वेंटली चेंज करना बेस्ड ऑन द कस्टमर फीडबैक, आपको लगा कि यार ये आपके लिए प्लस पॉइंट है? 100%। आई ट्राई टू गो टू चरसदा, जो एक सेकंड हब था पेशावर चप्पल बनाने का, तो वहाँ पर मुझे लॉजिस्टिकली बड़ा मसला होता था आने जाने में, तो मुझे ऐसा आइडिया हुआ कि यार जो मैं पेशावर में कर सकता हूँ ना, वो आधे घंटे की ड्राइव पे भी मैं नहीं कर सकता। सो दैट वाज द ह्यूज एडवांटेज। दूसरा ये था कि द लैंग्वेज बैरियर, एक कराची से काफ़ी लोग थे, पेशावर से मेरे बाद जिन्होंने फॉलो किया, जो पिंडी से, सियालकोट से, इधर उधर से वो इस बिज़नेस में आए, तो उनको मसला ये होता है जब वो किसी भी डीलर के साथ, मैन्युफैक्चरर के साथ बात कर रहे थे, उर्दू में पंजाबी में करते थे, तो दे इंस्टेंटली न्यू कि बाहर का बंदा है, सो लेट्स ट्रिक हिम। मैं जाके उनके साथ कवा पीता था, पश्तो में 2 बातें करता था, सलाम दुआ करते थे और डील शील कर लेते थे। और आप पेशावर में भी रहते थे, तो वो आपका उनके साथ कनेक्ट हो जाना, वो जो एक अपर हैंड होता है ना नेगोशिएशन में, कि आप उनसे अपनी ज़ुबान में बात करते हो, राइट, कि यार ये 200 की है, मैं तो आपसे चलो 100 पीसीज ले रहा हूँ लेकिन 180 पीसीज ले रहा हूँ। शायद कराची के लिए वो समझ रहे हो कि यार ये शायद आया हुआ है ट्रिप पे और शायद 10-20 ले ले और एक दफ़ा ले ले और फिर दोबारा ना ले, और सही है उर्दू भी बोल रहा है, लेकिन क्या है दूसरा, दे ट्रस्ट यू। जब आप पेशावर से हो, उनकी लैंग्वेज बोलें तो काफ़ी ट्रस्ट करते, काफ़ी मेरे साथ पार्टनरशिप पे आ गए थे। हमने एक आउटलेट ओपन किया था पेशावर में शूज़ का, सो नॉट स्टेप सोल के नाम से ओपन किया था। सो बेसिकली जूते का था या जूतों का था, लेकिन पेशावर चप्पल का नहीं था। सो बेसिकली आई नेवर मेंशन्ड इट। वो ये कि वी मेड लॉट ऑफ मनी दिस बास्केट पी के, हमने सोचा कि कोई आउटलेट वगैरह ओपन करते। सो द आउटलेट दैट आई ओपन, हमने उसको डिज़ाइन कर दिया, दुकान ओपन कर दी, शॉप बन गई। हमारे पास जो सामान था, वन ऑफ द गाइज दैट वी पार्टनर अपनी पेशावरी चप्पल, उसने डाला था। ही वाज लाइक आई एम योर पार्टनर नाउ, सो ही वांटेड इन, ही ट्रस्टेड अस इन सो मेनी इंस्टेंसेस जहाँ पर वी नीडेड सम क्रेडिट, सम हेल्प, these guys stood up with us. तो दिस इज एन एडवांटेज आई वुड से वी हैड। एंड द सेम टाइम जब मैंने शुरू किया था तो इमरान खान ने बहुत ज़्यादा इसको ना हाइप अप की थी, कप्तान चप्पल एंड ऑल। सो द मोमेंट वहाँ से हाइप अप हुआ, यहाँ से हमने इसको कैश किया, इट वाज अ वेरी गुड कॉम्बिनेशन। और वो लेकिन सलमान, आपको लगता है कि आपने वहाँ पर गलती की स्टेप सोल में, बिकॉज आप प्योर ऑन ई कॉमर्स और ऑनलाइन फील्ड और ये मेक मनी ऑनलाइन, मतलब कि आप वो बंदे हो जो कि घर में बैठा हुआ पूरी दुनिया को एक्सेस करता है, अगर पूरी दुनिया को भी नहीं करता, लेट अलोन पाकिस्तान में आप पूरी चप्पल बेच रहे हो, और ये एक दुकान खोल देना, एक फिजिकल और एक खास जियोग्राफी तक अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर देना, कि अगर फॉर एग्जांपल आपकी शॉप कहाँ पर थी? यूनिवर्सिटी रोड पे। अगर आपकी शॉप जो यूनिवर्सिटी रोड तक है, तो आपको नहीं लगता यार कि वहाँ पर यूनिवर्सिटी टाउन और हयाताबाद और ज़्यादा से ज़्यादा सदर से लोग आ जाएंगे? तो व्हाई डिड यू चूज टू गो दैट राउट? Actually it was not the market we wanted to reach, but it was the larger market we wanted them to trust us. बेसिकली होता है कि जब कस्टमर में फ़ोन करते कहते आपकी शॉप कहाँ पर है, ये कहाँ पर है, वो कहाँ पर है, तो हम उनको ऑफिस बुला लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोग आते भी थे जो होलसेल में हमारे ट्रेंड था। लोग अक्सर ऑनलाइन शॉप, ऑनलाइन ई कॉमर्स स्टोर्स वालों से पूछते थे कि आप फिजिकल इनफैक्ट ये जो COD, तो अभी आके लोगों को पता चले व्हाट इज COD। उस टाइम पे तो हम समझाते थे कि बंदा आएगा, आपको प्रोडक्ट देगा, फिर आपने पैसे देने, बाकी टेंशन न लें। उसमें भी कहते हैं अच्छा चलो लेट्स सी,
they were very skeptic about it. تو اب آگے ٹرینڈ آیا, کافی لوگوں نے اس میں مارکیٹ کو ڈیولپ کیا ہے, اب لوگوں کو ایجوکیشن آئی, ان کو سمجھ آ گئی کہ کس طریقے سے کسٹمر بیہیو کرتے ہیں, اور کسٹمرس کو بھی سمجھ آ گئی کہ زیادہ اسکیم نہیں ہے, کچھ ایک دو ریڈ فلیگز ہو سکتے ہیں بٹ ناٹ آل آف دیم آر اسکیم. تو ہم نے اس سینس میں بنایا تھا کہ کوئی ایسا دیکھے نا کہ ہماری شاپ وغیرہ ہے تو ذرا ہم پہ ٹرسٹ کریں گے, وچ ورک ریئلی ویل. بٹ اگین بزنس وائز از 100% ناٹ اے ریئلی گڈ آئیڈیا. اس ٹائم پہ اگین if today I'm sitting here اور میں اپنے آپ کو سوچوں تو it was a very bad idea. We shouldn't have opened a shop. مے بی کوئی اپنے آفس میں ہی کوئی جگہ ڈیکوریٹ کر دیتے کہ ہماری یہ شاپ ہے and something like that. Also one mindset was کہ اوکے سو گلٹی ایز چارج, میں لوگوں کو بولتا ہوں کہ آن لائن ہوائی روزی نہیں ہے. اس ٹائم پہ میں سوچتا تھا ہے, تو میں نے کہا یہ آج چل رہا ہے, کل چل رہا ہے, پرسوں شاید نہ چلے, دکان تو چلتی ہے نا. سو وہاں پر میں نے تو کچھ انویسٹمنٹ کر دی, بٹ بیڈ آئیڈیا. ناؤ آئی ریئلائز آئی شوڈ ہیو ڈن اٹ. بٹ سلمان 2016 میں یہ سمجھوں کہ آپ کی جو کریئر ہے آن لائن انڈسٹری کے ساتھ, جو آپ کا ایک کنیکشن ہے, وہ لوکل ای کامرس سے ہی شروع ہوا. بٹ آپ تو جانے جاتے ہیں سرچ انجن آپٹیمائزیشن میں, کچھ بڑے ٹیکنیکل قسم کی ایس سی او کے لیے بڑی آپ گرپ رکھتے ہیں. تو آپ اس سے پہلے ایس سی او کر رہے تھے یا پہلے آپ نے لوکل ای کامرس کو ڈسکور کیا اور اس کے بعد آپ ایس سی او میں آئے؟ آپ کی آن لائن جو اسکل کی کہہ لوں یا جو ایک کریئر بنانے کی جرنی ہے, یہ مطلب کہ اگر میں ذرا ڈاٹس کو کنیکٹ کروں, یہ کب شروع ہوئی اور کس پرٹیکولر ایریا آف انٹرسٹ سے شروع ہوئی؟ بیسیکلی تو میرے اسکول سے شروع ہوئی ہے. سو یہ جو دا ٹائم آئی ایم ڈسکسنگ 16, 17, 18, اٹس اے مڈ پارٹ آف اٹ. Not that we are sitting in 23, تو یہ 5-6 سال پرانی بات ہے, but I've been working for like more than 11-12 years. When you were in school? I was in school, yeah. School. اور آپ کی جو میٹریکولیشن ہے وہ کون سے سن کی ہے؟ یار اتنا ایگزیکٹ یاد مجھے تو یاد ہے 2004 میں نے میٹرک کیا تھا, 6 میں میں نے میٹرک کیا. میں نے بیئرلی کیا تھا اس لیے مجھے یاد نہیں ہے. مطلب یو آر ناٹ گڈ ایٹ اسٹڈیز؟ ایبسولوٹلی ناٹ. تو آپ نے مطلب کہ وہ رٹے والا سسٹم کہ یار صرف پاس ہو جاؤ اور اب کیا ڈسٹنکشن لینی ہے, بس صرف پاس ہو جاؤ کہ گھر میں رزلٹ دکھا سکیں کہ یار ایف کوئی بھی نہیں ہے اور بس نکل آئے. سیم ود اسکول تک تو فیملی کو بڑا زیادہ کنونس کرنا پڑتا تھا کہ میں پڑھ رہا ہوں, اور میں پڑھتا بھی تھا, اور میں بڑا گلٹی بھی فیل کرتا کہ میں نہیں پڑھ رہا. ابھی تک وہ ایکسپوجر نہیں تھا کہ میں جو کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ نہیں ہے, وٹ ایور. اس ٹائم میں سمجھتا تھا پڑھنا چاہیے. لیکن اسکول میں ہی جب میں 9-10 کلاس میں تھا, آئی یوز ٹو میک سم منی. تو میں نے اپنا آئی فون, سب سے پہلے آئی فون 3G ان دنوں میں آیا تھا, وہ اپنے پیسوں کا لیا تھا اسکول میں. پھر وہ گوگل ایڈسنس پہ ہم کام کرتے تھے, تو ایڈسنس پہ لوگوں کو بولتے تھے یار میرے ایڈس پہ تو کلک کر, بلیک ہیڈ طریقوں سے. پھر سمجھ آئی کہ یار یہ ایڈسنس پہ جو کلک آتے ہیں بیسکلی نیچرل بھی آ سکتے ہیں اگر آپ اپنی ویب سائٹ کی ایس سی او کرو تو. تو یہ توصیف آپ نے جس دوست کی بات کی, تو اس کے ساتھ ایک اور ہوتا ہے عمران, دیر از اے گائے ان پشاور. تو وہ ان دنوں میں وہ بھی فیک کلک کرواتا تھا, میں بھی فیک کلک کرواتا تھا. تو ہم دونوں, تو میں اسکول میں ایک دوسرے کے لیے پیسہ جمع بنا رہے تھے آپ لوگ, وہ آپ کے لیے بنا. پوری کمیونٹی تھی اس میں, 200-300 لوگ ہوتے تھے. آپ یو جسٹ میسج سم ون کلک, وہ کہتا ہے یس, تو آپ اس کو یور لیتے ہو, جا کے کلک کرتا تھا. پھر وہ آپ کو بولتا تھا کہ آپ نے کرنا ہے لیکن اس براؤزر سے کرنا ہے. سو آئی ریمبر دیر از اے براؤزر اوپیرا اس کو بولتے ہیں. اوپرا میں ایک ٹربو کا فیچر ہے. سو ونس یو پریس دا ٹربو بٹن نا, ٹربو آن کر کے آپ کلک کرو تو آپ کو CPC بہت زیادہ ملتا تھا. سو لوگ ریکویسٹ کرتے تھے مجھے ٹربو والا چاہیے. پھر اس کے ذرا زیادہ میری 2 ویب سائٹ اس کو کلک کرنا پڑتا تھا. خیر وہ ایک ٹائم تھا. خیر دس گائے ایکچولی واز ڈوئنگ SEO آن ہز ویب سائٹ. ویب سائٹ پہ ایک ہوتا تھا, ایک ویجٹ ہوتا ہے بیسیکلی. سلمان SEO کی طرف آتے ہیں. مطلب کہ اس زمانے میں یار جب آپ 9ویں 10ویں کلاس میں ہو, تو میں ذرا سوچ رہا ہوں کہ یار آپ کن لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے تھے کہ وہاں سے پتہ چلا آن لائن کے بارے میں. مطلب کہ ایک 9ویں 10ویں جماعت کا طالب علم جو ہے نا, وہ تو کیا ہوتا ہے, اسکول جاتا ہے, واپس آتا ہے, یاروں دوستوں کے ساتھ کھیلتا ہے یا ٹیوشن پہ جاتا ہے. مطلب آپ کے سرکل میں ایسے دوست تھے جو کہ آلریڈی کام کر رہے تھے, یا کسی ایونٹ پر آپ جا رہے تھے, یا کسی کو فیس بک پہ فالو کر رہے تھے؟ کس طرح, مطلب کہ سب سے پہلے پتہ کیسے چلا گیا یار آن لائن والا سین بھی ہوتا ہے؟ یہ تو آج کی بات ہے نا کہ ایونٹ پہ گیا کہ پتہ چلا, کسی کو فالو کر رہے تھے, کوئی دوست کر رہا تھا, کوئی اس ٹائم پہ تو یہ ایک ایسی بات تھی کہ آئی ریمبر وین آئی ٹولڈ مائی مدر کہ مجھے انٹرنیٹ لگوانا ہے گھر میں اور میں پیسے کماؤں گا. بیکاز ان دنوں میں نے کسی دوست کے گھر جا کے ویڈیو دیکھی تھی کہ ہاؤ ٹو ہیک بلوٹوتھ اینڈ دین ہاؤ ٹو میک منی ود دس PTC ویب سائٹس. آئی واز کانفیڈنٹ برو, میں تو کروں گا. جب میں نے امی کو پہلے دفعہ بتایا, امی مطلب ایوری ون لافڈ ایٹ می کہ بھائی انٹرنیٹ سے پیسے ایسے نہیں ہوتے. دین میں نے ان کو بھی ویڈیوز دکھائی ڈاؤن لوڈ کر کے, دین بڑے مشکل سے کنونس کر کے میں نے ان سے انٹرنیٹ لگوایا. اینڈ دین ٹرن آؤٹ جو PTC ویب سائٹس ہوتی ہے پے ٹو کلک, یہ اسکیم ہوتا ہے.
So I had to defend my argument, and to defend that argument I had to search for more things. So ये जो YouTube पे you get into the limbo of content के make money in 5 minutes, 1 hour, एक क्लिक से $50,000 बनाए, ये सब देख चुका हूँ मैं. So उसमें से कहीं से पता चला कि यार एक तरीका है जिसमें एडसेंस होता है, गूगल एडसेंस ठीक है. मैंने एडसेंस बना लिया, एडसेंस बना के मुझे पता चला लोग क्लिक करते हैं, तो वहाँ से ना मुझे एक मोटिवेशन मिली. एंड अगेन अभी तक आई वॉज द ओनली गाय इन माई कम्युनिटी. उस टाइम तो मुझे ऐसा लगता है पेशावर में ही मैं अकेला हूँ, क्योंकि एक ही लड़का होता था, दिस गाय दैट आई एम टॉकिंग अबाउट, इमरान, जो पेशावर में था, जो कि बड़ा मुझे इंस्पायर करता था कि यार पेशावर में ये काम कर रहा है. ऑल्दो ही वाज मैरिड बाय देन, आई वाज इन स्कूल, पर ये कि ये कनेक्शन हमारा बड़ा अच्छा था. यूज्ड टू कम, हम डिस्कशन वगैरह करते थे. उसकी गाड़ियों की एक वेबसाइट थी. सो फर्स्ट टाइम मुझे एससी को उसने बताया कि भाई ट्रैफिक तो इधर से आती है. मैंने कहा अच्छा. सो देन ही मूव्ड आउट फ्रॉम एससी. उसने एससी कभी नहीं की. फिर उसके बाद मैं फिर एससी में आगे निकल गया. तो ये जो आप बता रहे हो कि यार आपको बताया क्लिक कर दो, आपने उसको बताया क्लिक कर दो, ये जो चक्कर था पैसे बनाने का, ये मतलब कि इससे आपने कितने अरसे तक पैसे बनाए और उसके बाद गूगल ने अपना अपडेट कर दिया एल्गोरिथम और फिर इस तरह का काम नहीं हो रहा था? मुझे एक ही दफ़ा इससे पेमेंट आई थी $100 की, एंड दैट वाज इनफ. दैट वाज इट. बस मैं समझ गया भाई, घर में मेरा आर्गूमेंट प्रूव हो गया. मुझे भी खुद समझ आ गया कि भाई इट इज़ एक्चुअली वर्किंग. और उस वक्त चेक भेजा था या पाइनियर वगैरह के थ्रू? वेस्टर्न यूनियन से भेजा था. अच्छा, वेस्टर्न यूनियन से आते थे. और मुझे अच्छा खासा याद है, मेरा अपना आईडी कार्ड नहीं था, तो मैंने अपने अब्बू के आईडी कार्ड पे मंगवाया था. अच्छा, तो उसके बाद आपने फिर आईफोन खरीदा और उसके बाद एंड इसके बाद तो मतलब आई हैव डन मल्टीपल. इन्फो लिंक से एक होता था, वहाँ से हमने पैसे कैसे बनाए. एंड देन आई रियलाइज कि जो लेजिट तरीका है वो है SEO. देन आई जम्प्ड इनटू SEO. फिर वहाँ से SEO सीखना शुरू किया. डिड यू बाय चांस, क्योंकि अगर मैं अपनी जर्नी का थोड़ा सा आपको बताऊँ ना, तो मैंने बहुत सारी चीज़ें ट्राई की. मैं ये एक मल्टीपल दफ़ा बता भी चुका हूँ, लेकिन आपने SEO डिस्कवर कर ली एडवर्ड, ये जो एडसेंस के बाद है और इन्फो वगैरह के बाद है, आपने बड़ी जल्दी से डिस्कवर कर लिया अपनी फील्ड को. समहाउ वो आपको किसी ने एडवाइस दी हो, आपने बस उसी पर काम किया. क्योंकि मैंने तो एफिलिएट से लेकर तो प्रोडक्ट लॉन्चेस से लेकर तो ईमेल मार्केटिंग से लेकर तो ब्लॉगिंग से लेकर तो क्या क्या कुछ ट्राई किया. और तकरीबन मुझे भी याद है यार, मैं साल भर तो सिर्फ कोर्सेज ही पढ़ रहा था, और जो चीज़ ट्राई कर रहा हूँ वो स्टिक नहीं हो रही है. सम वे के यार वो पैसे नहीं बन रहे, कभी क्या हो रहा है, कभी क्या हो रहा है. साल तक तो मैं कोर्सेज पढ़ रहा हूँ और $1 भी नहीं बना. तो दूसरे साल में कहीं जाकर हमें लगा कि यार, वो एक दफ़ा मेरे बने भी कुछ $37 क्लिक बैंक में, लेकिन उनकी वो थ्रेशोल्ड जो थी ना वो $100 की थी. तो वो कभी $100 तक मैं पहुँच नहीं सका कि वो मुझे पेमेंट भेज दे, तो वो वहीं पर ज़ाया होगी. और बहुत अरसे के बाद मुझे किंडल की अपॉर्चुनिटी का पता लगा, तो चलो उसे. आई रिमेंबर IBT लाहौर इवेंट था. वी मेट ओवर देयर फॉर द फर्स्ट टाइम. Yes, back in something 2012 or 13. 12 or something like that. हाँ. तो आपकी जो जर्नी है, आपकी बड़ी शॉर्टकट जर्नी मैं समझूंगी, यानी ये जो आप 2-3 चीज़ें बता रहे हो, ये बड़ी फ्रीक्वेंटली जल्दी हुई और आपने SEO को डिस्कवर किया. यस, बड़ी जल्दी हो गया था. देखें, वंस यू डिस्कवर SEO, तो अगर कोई आम बंदा होता तो SEO पे महीना तो गुजारता कि यार इट्स नॉट वर्किंग, तो तीसरे पे जंप कर देता, 5वें पे जंप कर देता, थोड़ा टाइम देता, 3 महीने. मैंने पहले 2-3 साल SEO को दिए, फिर आई वेंट ऑल इन. इफ इट्स नॉट वर्किंग डजंट मैटर, आई एम स्टिल गोइंग टू डू इट. 2-3 साल तो बड़ा, पूरी तो एक डिग्री का ड्यूरेशन होता है. और ऐसे ही कोई भी ऑनलाइन स्किल लोग कहते नहीं कि 3 महीने में सीख लो, 6 महीने में सीख लो. तो SEO में ऐसा क्या था कि 3 साल लग गए? Not really 3 साल. What I'm trying to say is that I stick to it for over the years. बीच में ऐसा टाइम आया कि मेरे पास पैसे नहीं होते थे. Obviously I was not doing those AdSense things anymore. और मेरी वेबसाइट्स भी रैंक नहीं हो रही होती थी. क्लाइंट का काम अगर किया भी तो वो भी sometimes it doesn't work, and most of the time उस टाइम पे तो नहीं काम करता, क्योंकि मैं खुद सीख रहा होता था. So जो शुरू के काफ़ी दिन थे वो मैंने सीखने में लगाए. But I knew कि इंटरनेट से तो पैसे बनते हैं, तो I was very sure कि I'll do something about it. लेटर ऑन दैट फिर मैंने क्लाइंट्स के साथ काम शुरू किया, फिर ब्रांड्स के साथ काम शुरू किया, फिर एजेंसी बनाई. लेकिन आई स्टिक टू इट फॉर मैनी ईयर्स. एंड बाय नॉट मेकिंग मनी, आई डोंट मीन कि मुझे $1 भी नहीं आया, बट बाय दैट आई मीन कि एक जो स्किल्स एक्सपेक्टेशन होती है उतने पैसे नहीं आते थे, बिकॉज आई वाज स्टिल लर्निंग. एंड इन द मिडल ऑफ दिस SEO की जो स्किल है उसमें, फॉर एग्जाम्पल, इफ यू वर टू मेक अ करियर आउट ऑफ SEO, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन ऑन गूगल या ऑन द अदर सर्च इंजन्स, इफ आई वर टू आस्क यू कि इफ़ यू वर टू मेक अ करियर आउट, ज़्यादा सक्सेस किस चीज़ में मिलती है? वो क्लाइंट्स का काम करने में, या यू हैव टू हैव योर ओन वेबसाइट्स, और आई डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ वेबसाइट्स दे शुड बी, बट क्लाइंट का काम करने में ज़्यादा मज़ा या सक्सेस मिलती है, या ख़ुद का काम करने में? सक्सेस देखें, वो इफ़ यू वांट क्विक बक्स, इट्स द क्लाइंट वर्क.
اگر آپ کو جلدی پیسے بنانے ہیں تو میں آپ کو ابھی سے آئی کین آن بورڈ سم ون کہ یار بھائی میں آپ کے ایس کروں گا, مجھے پیسے دو, تو وہاں پر تو بات ختم ہو. تو سب سے ایزیسٹ وے ٹو میک منی. بٹ لانگ ٹرم سکسیز کو اگر دیکھیں دین یو نیڈ ٹو ہیو یور اون پروڈکٹس اور یور اون ویب سائٹس, وچ مینس دیٹ آپ ایک دیکھیں ایس ای او از اے بزنس ماڈل بیسیکلی. آئی لک ایٹ تھنگس فرام ایس ای اوز پرسپیکٹو. ابھی میں دبئی میں بیٹھا ہوا تھا, آئی واز رینڈملی سرچ چیکنگ اے کی ورڈ فار سم تھنگ جو مجھے خود چاہیے تھی. اس میں دیکھا, میں نے کہا اس پہ تو کوئی ویب سائٹ ہی رینک نہیں ہو رہی. میں کہ یہ کیوں نہیں رینک ہو رہی. میں جا کے ایچ ایف کھولا, ٹولس پہ چیک کیا, اس پہ بالکل کمپٹیشن نہیں تھا. تو میں نے کہا یار اس پہ تو اچھی اپرچونیٹی بن سکتی ہے. آئی سیٹ ود اے فرینڈ, میں نے کہا اس کا کچھ کرنا چاہیے. وی آر ورکنگ کہ ہم اس پہ کوئی ویب سائٹ اوپن کر لیں, دیر از اے ہیوج اپرچونیٹی. اس طرح اٹس اے مائنڈ سیٹ, اٹس اے وے ٹو لک ایٹ تھنگس, اٹس اے ورلڈ ویو. تو یہ جب ورلڈ ویو ہوتا ہے دین یو میک یور اون پروڈکٹس انسٹیڈ آف آفرنگ تھنگس ٹو دا کلائنٹ, یہ سروسز ٹو دا کلائنٹس. تو پاکستان میں اس ٹائم پہ دیر از نو کمپٹیشن, یو کین رینک اینی تھنگ یو وانٹ. اینڈ 99% آف دا ویب سائٹ دیٹ آئی سی, 1% از ویری ڈفرنٹ, بٹ 99% جو میں دیکھتا ہوں پاکستان میں وہ ایس یو ڈریون ہوتی ہیں, جو لانگ ٹرم سکسیزفل بزنسز ہیں, جو زیادہ تر یہ چن اینڈ بن پہ کام کرتے ہیں, ایڈ سے پیسے لگائے اینڈ دین دے وینٹ آؤٹ آف بزنس, وہ الگ چیز ہے. جو سکسیزفل ویب سائٹس ہیں وہ ایس یو پہ زیادہ تر ریلائی کر رہی ہوتی ہیں, یا کانٹینٹ مارکیٹنگ پہ, وچ از آلسو این آرگینک وے. تو یہ اتنا ایک ہیوج چینل ہے, اتنا ایک لوکریٹو چینل ہے, تو اس کو اگر آپ صرف سروسز لمیٹڈ رکھیں گے تو کوئی سکسیس نہیں ہے. یو مائٹ میک سم منی بٹ دیٹ شوڈنٹ بی یور لانگ ٹرم گول. اگر ہم اس کی سروس سائڈ کی طرف ذرا آئیں تو دا سروسز کیا, ایک بندہ ہے جس کو ایس ای او کی سروس چاہیے ہے, مے بی دیٹ از آن یور اون ویب سائٹ, آپ نے اپنی ویب سائٹ کے تھرو اس کلائنٹ کو ایکوائر کیا, یا اپ ورک یا فائیور جیسی ویب سائٹ پر کیا, تو دا منی دیٹ یو آر گن میک تھرو دا سروس از ڈپینڈنگ آن دا پرفارمنس, یا نہیں آپ ہائر ہو گئے اٹس لائک آورلی تھنگ, یا یو ہیو ٹو ڈیلیور سم تھنگ تب جا کر آپ کو پیسے ملتے ہیں؟ تینوں. So depends on the client. Some people who cannot deliver results, or sometimes they are very skeptical about it, تو وہ KPI set کر لیتے ہیں that we will do X, Y, Z for you in this much time frame. Whatever happens, it's up to the search engines. ہماری غلطی, which is also very safe method because ranking is not in your control, so you cannot promise it. While some people do promise it because they have understood the algorithm and they know کہ if X plus Y is 1 then 1 is equal to 1, تو وہ میں کر کے دوں گا, تو وہ آفر وہ بھی کر دیتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ میرے خیال سے ریلیٹیولی لو ٹیئر کے کام ہوتے ہیں, ڈیٹا انٹری ٹائپ, وہ آورلی بھی کام کرتے ہیں. پر زیادہ تر جو بڑی برانڈز ہیں جن کے ساتھ آپ جن کو سروس دیتے ہیں, تو دے آسک یو فار دا ریزلٹس. دا KPIs آر ریزلٹ ڈریون, ڈیٹا ڈریون. دے آر ناٹ جسٹ کہ آپ نے کیا کیا ہے, ان پٹ پہ نہیں ہوتا, وہ آؤٹ پٹ پہ ہوتا ہے. بڑی برانڈ اس طرح کام کرتے ہیں. تو جو آؤٹ پٹ پہ جو لوگ آپ کو پے کرتے ہیں, آئی ایزیوم وہ آپ کو بگ ٹائم پے کرتے ہوں گے کمپیریٹیولی جو آپ کو پر آور کے بیسس پر چارج کر رہے ہیں, جہاں پر کوئی بھی KPIs نہیں ہے. آلدو KPIs نہیں ہے سے یہ مراد نہیں ہے کہ بالکل وہ چیک نہیں کر رہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں, یو آر ڈوئنگ سم تھنگ. بٹ جس طرح آپ نے کہا کہ سم پیپل گارنٹی دا ریزلٹس اینڈ ادر ڈونٹ. بٹ اف آئی ور ٹو آسک یو یار کہ اگر ایک چیز ہے سرچ انجن آپٹیمائزیشن ہے اور گوگل کا ایک الگوریتم بنا ہوا ہے اور اسٹیپ بائی اسٹیپ کام ہو رہا ہے, پہلے اسٹیپ میں آپ نے یہ کیا, دوسرا, تیسرا اور 10ویں اسٹیپ میں آپ نے ایک سسٹمٹائز طریقے سے اس کو فالو کیا, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کوئی سکسیس نہیں ہے. مطلب کہ سکسیس سے یہ مراد ہے, ضروری نہیں کہ وہ پھر بھی آپ کے کی ورڈز رینک ہو جائیں گے. تو وائی از دیٹ دا کیس؟ یا وہ نیچز بہت زیادہ کمپیٹیٹیو ہیں, یا اگین اگر کمپیٹیٹیو بھی نہیں ہے دیر از اسٹل نو گارنٹی. جو باٹ ہے گوگل کا الگوریتم وغیرہ وہ اسٹل اس کو ٹریک نہیں کرتے ہیں. وائی وڈ یو سے کہ یار سکسیس آپ گارنٹی نہیں کر سکتے اس میں؟ سو دا وے یو سیٹ دیٹ اف یو ڈو ایکس وائی زیڈ اسٹیپ بائی اسٹیپ یو ہیو اے روڈ میپ, پھر بھی نہیں رینک ہو رہا. سو لیٹ می ٹیل یو فلیش نیوز, دیر از نو روڈ میپ. Every keyword, every website, every industry, every niche has a different roadmap. ٹھیک ہے, سو پیپل کین ناٹ فگر آؤٹ. سو اف آئی ٹیل یو کہ آپ کی ویب سائٹ اس پہ ہم نے ایسے کرنا ہے کہ کانٹینٹ اتنا لگانا ہے, بیک لنکس بنیں گے, یہ آپٹیمائزیشن ہوگی, وہ ہوگی, یو آر رینکڈ, اور آپ شاید ہو بھی جاؤ. بٹ اف یو اپلائی اٹ آن اینی ادر ویب سائٹ شاید نہ ہو, موسٹ لائکلی نہ ہو, بیکاز ایوری پلان از ٹیلر میڈ. سو ایوری ون or most of the people cannot make that plan because that plan needs understanding of algorithm, and algorithm is not public. So you have to dig things on your own, from patents, from the research, from the blog, to understand and connect the dots. And when you do, then you craft this strategy, then you craft this roadmap. And again, it is different for every industry and every website. So for every website, you craft it very differently. If I run a website on mobile phones, it's completely different. I've run it. If it's for the cars, it's completely different. And if it's something like you're selling something in e-commerce, it's very, very different. And this is just the example of industries. If you go geographically, پاکستان میں بالکل الگ ہے, دبئی میں بالکل الگ ہے, اس میں بالکل الگ ہے. تو اس میں کوئی روڈ میپ ہے ہی نہیں نا. اور اگر روڈ میپ آپ
میں بھی اگر بنا لوں دیر از اے فیئر چانس مجھے ایک بیک اپ روڈ میپ بھی چاہیے کہ اف دس ڈزنٹ ورک تو یہ تو کرے گا. سو لوگ اس بیس پہ تھوڑی بہت گارنٹی دے سکتے ہیں بیکاز دے ہیو ایکسپیرینس, انہوں نے دیکھا ہوتا ہے کہ یہ اس طرح چلتا ہے تو بٹ اگین ایون سم ون لائک می, مجھے ایک اچھا خاصا ایکسپیرینس ہے کہ میں بھی کبھی گارنٹی نہیں دے سکتا. فار ہاؤ لانگ یو آر ان دا سرچ انجن آپٹیمائزیشن ڈومین؟ کتنا عرصہ ہو گیا؟ 12 سال ہو گیا مجھے. 12 سال آپ کو صرف سرچ انجن آپٹیمائزیشن میں ہو گئے ہیں. اس کے بیچ میں اور چیزیں کرتا رہا ہوں ساتھ ساتھ, مطلب جس طرح ای کامرس آپ کرتے رہے ہو, آپ نے ایک اسٹور کھولا اور ملٹیپل چیزوں میں ہاتھ ڈالا, بٹ دیٹ از لائک میں کہہ لوں کہ SEO از سم تھنگ دیٹ از نیئر ٹو یور ہارٹ. صحیح ہے, جو کام بھی چل رہے ہیں, جو بھی آپ کی سائڈ ہسل چل رہی ہے, تو ایٹ دا بیک آف یور مائنڈ آپ جو ہے SEO کا ساتھ آپ نے کبھی بھی نہیں چھوڑا. ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی. somehow مجھ کو لگتا ہے نا کہ ہم بہت ایڈوانس جا رہے ہیں. تھوڑا سا سائڈ ٹریک کرتے ہیں, تھوڑا سا اس کو شاید جو دیکھنے والے بھی ہوں وہ کہیں گے کہ یار یہ کیا بات ہو رہی ہے. تو SEO آن لائن کی میک منی کہہ لو, one of the ways that okay, is that right to say search engine optimization is one of the ways to make money on the internet? Is that right? 100% right. صحیح ہے. جس طرح آن لائن کی دنیا میں ہزاروں طریقے ہیں پیسے بنانے کا, جس طرح لوکل ای کامرس ہے, گلوبل ای کامرس ہیں, جس طرح ایفیلیٹ مارکیٹنگ ہے, جس طرح پروڈکٹ لانچز ہوتی ہیں, جس طرح اور 100 قسم کی چیزیں ہوتی ہیں, رائٹ, ایڈز ہوتے ہیں. سو سرچ انجن آپٹیمائزیشن از ون آف دا ویز دیٹ یو کین میک منی اینڈ یو کین میک اے فل کریئر آؤٹ آف دیٹ, بیکاز سلمان جو ہے اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم اٹس اے لانگ ٹرم ارننگ. So it's not a shortcut that you run an ad and you sell something, you make a launch and then you're out of the business. It's not a bubble, it's a building. So you build on your skill set basically and then you sell it or you build up your own product based on that. So یہ ایک لانگ ٹرم اسٹریٹجی زیادہ کام کرتی ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو ٹائم لگتا ہے ایک تو اس کی اسکل ڈیولپ کرنے میں, اور اگر آپ اپنے کوئی دیکھو انٹرنیٹ پر ساری چیزیں آپ کو کس فارم میں ملتی ہیں, یا آپ کی ویب سائٹس ہوتی ہیں, یا سوشل میڈیا پہ آپ ہوتے ہو, یا آپ کا یوٹیوب اور انسٹاگرام کے چینلز ہوتے ہیں جہاں پر. لیکن SEO از مور ریلیٹڈ ٹو آپ کی ویب سائٹ. اس کے لیے آپ کی ویب سائٹ کا ہونا ضروری ہے, اور ویب سائٹ کے لیے آپ کا ڈومین جو کہ $10-12 میں بنتا ہے. فار ایگزامپل salmanbeg.com, صحیح ہے, naeemsikandar.org فار ایگزامپل. جن کو سمجھ میں نہیں آ رہی, مجھے لگا کہ ہم ایڈوانس جانے, تو تھوڑا سا میں سائڈ ٹریک کر گیا اور میں نے کہا کہ یار تھوڑا سا اس کو سمپلیفائی کرتے ہیں تاکہ لوگ جو سن رہے ہیں نا, اور جو کہ سمجھ بھی نہیں رکھتے ہیں کہ یار یہ کس چیز کے بارے میں بات کریں, سرچ انجن اور پھر آپٹیمائزیشن, تو ذرا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جس طرح یہ اسٹارٹ ہوتا ہے ایک ڈومین سے, رائٹ. میرے خیال میں اگر جب تک آپ کا ڈومین نہیں ہے تو اب تک آپ کی ویب سائٹ نہیں ہے, تو جب تک آپ کی ویب سائٹ نہیں ہے تو سرچ انجن آپٹیمائزیشن ہو ہی نہیں سکتی. پھر ایک ڈومین نیم جو کہ فار ایگزامپل salmanbeg.com ہے, وہ کسی سرور پر پلیس ہوتی ہے, جس کو ہم نارملی اپنی بھاشا میں جو ہے ہوسٹنگ بولتے ہیں, جو کہ اگین $3-4 میں مل جاتی ہے, رائٹ. وہ ایک سرور ہوتا ہے جہاں پر آپ اپنی ویب سائٹ پر جو آرٹیکلس پبلش کرتے ہو, جو ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہو, جو آرٹیکلس پبلش کرتے ہو, رائٹ, وہ آپ نے کر دی. لیکن سنس آپ کو پتہ نہیں ہے کہ وہ ویب سائٹ جو ہے گوگل کی نظر میں کتنی صحیح ہے, کتنی آپٹیمائز ہے, آپٹیمائز مطلب کہ کتنی بہتر ہے, کہ گوگل اس کو اگر فار ایگزامپل سلمان بیگ جو ہے ایک SEO ایکسپرٹ ہیں, سلمان بیگ بھائی نے جو ہے salmanbeg.com بنائی, ہوسٹنگ بھی لی, سارا کچھ بھی لیا, اور انہوں نے SEO ریلیٹڈ کانٹینٹ ڈالنا شروع کر دیا اپنی ویب سائٹ پہ. وہ ویڈیوز بھی ہو سکتی ہیں, وہ تصویریں بھی ہو سکتی ہیں, وہ آرٹیکلس بھی ہو سکتے ہیں. اب یہ بات جو ہے نا, ہم گوگل کے سرچ انجن کے الگوریتم کو کس طرح سمجھائیں کہ ہم اتنی محنت کر رہے ہیں اپنی ویب سائٹ پر, کانٹینٹ ڈال رہے ہیں, پوری ایک ٹیم بیٹھی ہوئی جو کہ ریسرچ کرتی ہے کہ بھائی ہمیں سیریس لے لو, ہمیں جب کوئی لکھے سرچ انجن آپٹیمائزیشن تو ہماری ویب سائٹ سب سے اوپر شو کروا دو, صحیح ہے, آرگینک ریزلٹس میں, رائٹ. تو اس سائنس کو کہ سلمان کی ویب سائٹ کو اور اس کے کانٹینٹ, اس کی ویب سائٹ پر پڑے ہوئے تمام کانٹینٹ کو, خواہ وہ آرٹیکلز ہوں, وہ ویڈیوز ہوں, جب بھی دیکھو سلمان کبھی آف پیج آپٹیمائزیشن کی بات کرے گا تو کبھی آن پیج ہی کرے گا, تو کبھی بیک لنکس ہی کرے گا, تو کبھی مختلف ٹولس ہی کرے گا. تو فار ایگزامپل کسی نے گوگل میں لکھا کہ یار بیک لنکس ہمیں حاصل کرنے ہیں, تو سلمان صاحب نے اس پر آرٹیکل لکھا ہوا ہے, تو سلمان صاحب کا آرٹیکلس کس طرح گوگل میں ٹاپ پر آئے گا, اس کے لیے ہوتی ہے آپٹیمائزیشن سرچ انجن کی, رائٹ. تاکہ ساری چیزیں جو ایک آرگینک اور ایک اسٹینڈرڈ طریقے سے پڑھی ہوں, اور جیسے ہی کوئی لکھے تو آپ سب سے ریلیونٹ ہو اور اوپر آ جاؤ. ایم آئی
explaining it right so far? Absolutely. इसमें मैं थोड़ा और simplify करूँगा. If you for example sell a product that could be mineral water, और आप चाहते हैं कि मैं मिनरल वाटर बेचना है, आप वेबसाइट बनाते हैं, आप कंटेंट बनाते हैं उससे रिलेटेड, आप पिक्चर्स वीडियो सब कुछ आपने बना लिया, देन यू वेट फॉर द पीपल टू कम टू योर वेबसाइट. व्हाट आर द वेज टू ब्रिंग पीपल टू योर वेबसाइट? वन कुड बी कि आप अपने दोस्तों को मैसेज करो कि भाई मेरी वेबसाइट है, आगे शेयर करता रहे. दूसरा है फेसबुक पे शेयर कर दो, तो फेसबुक पे कितनी आपकी रीच होगी, आप एड सेट चला दो. पर एट द सेम टाइम ऑन द पैरेलल कोई 5-10 हज़ार ऐसे लोग जो लोग रोज सर्च करते हैं, सर्च नहीं, मैंने मिनरल वाटर खरीदना है, इस माइंडसेट से आए हुए कि मैंने ये खरीदना है, हॉट लीड्स जस्ट रेडी टू बाय इट, उनके सामने अगर आपकी वेबसाइट खुद ही आ जाए, सो आप एक बहुत बड़ी मार्केट को टैप करेंगे. सो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन हम वैसे ही गूगल में लाने में मज़ा नहीं आता. उसमें कस्टमर आते हैं, उसमें लीड्स आती हैं, उसमें रीडर्स आते हैं. जो भी आपका गोल है, अगर आप कुछ प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं, अपना कंटेंट पढ़ाना चाहते हैं, वीडियोस दिखाना चाहते हैं, एनीथिंग दैट यू वांट, एंड इफ देयर इज अ डिमांड फॉर दैट, यू कैन शो अप. एंड आजकल की मार्केटिंग, ये पहले तो ये मार्केटिंग होती थी ना वांट में, खास तौर पर कि इफ़ यू आर सेलिंग शूज़, इफ़ यू आर सेलिंग सम काइंड ऑफ वांट थिंग, तो सोशल मीडिया आपके सामने नज़र आ गया आपको किसी यूज़र को, तो यू लाइक यार आई वांट दिस. पर एट द सेम टाइम अगर एक आईफोन है, आईफोन 15 है, कोई मेरे सामने फेसबुक से गुजरे और मैं ऐसे रैंडमली थोड़ी खरीदूंगा, क्या यार खरीद लेते हैं. इट्स नॉट अ वांट, इट्स अ नीड. सो इफ आई नीड समथिंग, मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा गूगल पे कि आईफोन 15 प्राइस इन पाकिस्तान, रिव्यूज़, पिक्चर्स. So when there is a need and there is a burning need and people who are looking for it, Google पे स्पेशल जाके सर्च करते हैं, and if your website shows up over there, there is a high chance that they are going to buy it as compared to any social media click that you get from Facebook or Instagram. और दूसरे मज़े की बात ये कि अगर आपकी खुद की प्रोडक्ट भी नहीं है, फॉर एग्जांपल अगर आपकी कोई प्रोडक्ट नहीं है, आप पानी नहीं बेचते हो फॉर एग्जांपल, या आईफोन कवर्स नहीं बेचते हो जो आपकी खुद की प्रोडक्ट है, जो आपने खुद सोर्स की है चाइना से, किसी भी सप्लायर से, तो आप एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू जो है दूसरे लोगों की प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हो. अगर आप वो भी नहीं करते तो मेरे ख्याल में द लीस्ट थिंग वुड बी के जो आपने इनिशियली जिक्र किया गूगल एडवर्ड्स के, आप अगर अपनी वेबसाइट पर एड्स इनेबल कर दो. देखो बात ये है कि अगर आपके पास किसी किस्म की भी प्रोडक्ट नहीं है, राइट, यू कैन स्टिल मेक मनी विद दिस स्किल एज वेल. आपने एक वेबसाइट बनाई, आपको राइट नाउ यू आर ब्लैंक, आपको पता नहीं है, आपने कहा यार मैं जो है अपनी, मेरी एक हॉबी है, फॉर एग्जांपल मैं क्रिकेट खेलता हूँ, क्रिकेट मेरी हॉबी है, अब मैं बल्ले तो नहीं बेचूंगा, विकेटें तो नहीं बेचूंगा, गेंदे तो नहीं बेचूंगा. There is a huge market for that. I'm sure there is. लेकिन आप जो है इन्फॉर्मेशन देते जाएं वेबसाइट पर, तो अगर आपके एड्स इनेबल हो तो आपकी वेबसाइट पर ऊपर नीचे, अगर आप किसी ने प्रो पाकिस्तानी की वेबसाइट खोली हो, propakistani.pk है, राइट, तो हर जगह आपको एड नज़र आ रहे होता है. और द मोमेंट यू क्लिक ऑन, कोई भी कंज्यूमर या कोई भी ऑडियंस आती है, कोई भी यूज़र आता है और उन एड पर क्लिक करता है, तो यू मेक मनी, यू मेक अ परसेंटेज ऑफ मनी. सही है, शायद गूगल चार्ज कर रहा हो $1 जस्ट फॉर द कंपनी, you get 40 cents, right, but still you can make money. But what is the future of SEO? जबकि बेसिक्स एक्सप्लेन हो गई हैं, जबकि सबसे लोअर टियर जो कि सलमान भाई एड्स का है विदाउट एनी प्रोडक्ट्स, दूसरा आपकी एफिलिएट मार्केटिंग होगी दैट यू आर प्रमोटिंग अदर पीपल प्रोडक्ट्स. द बेस्ट इज ऑलवेज टू प्रमोट योर ओन प्रोडक्ट, राइट, अपना ब्रांड, अपनी प्रोडक्ट, सारी चीज़ें अंडर कंट्रोल, राइट. बट वेयर द ट्रेंड इज गोइंग नाउ व्हेन वी आर लाइक इन 2024, क्या हो रहा है? हम सुन रहे हैं कि गूगल साहब के जो एल्गोरिथम के अपडेट्स हैं, वो कभी पांडा आ रहा है, कभी कौन सा आ रहा है, अक्सर मुझे भी सुनने को मिलता है. नाम एक तो बड़े अजीबोगरीब होते हैं, और लोग कह रहे हैं कि यार SEO सख्त से सख्त होती जा रही है. और मेरे कुछ दोस्त जो किसी ज़माने में एफिलिएट मार्केटिंग किया करते थे बाय रैंकिंग देयर वेबसाइट्स इन द सर्च इंजन, वो गूगल साहब ने उनको हिट किया और उनकी डी रैंक हो गई, डी इंडेक्स हो गई, और उनके सर्च वॉल्यूम जो हैं कीवर्ड्स के वो तबाह बर्बाद हो गए. तो अगर कोई ई कॉमर्स और बाकी चीज़ें हैं SEO की डोमेन में पर्टिकुलरली आना चाहता है, बिकॉज यू आर एन एक्सपर्ट, यू हैव बीन देयर फॉर 12 years, what is the roadmap look like if somebody want to explore? There's still potential out there, like जिस तरह आजकल ई कॉमर्स की बड़ी बातें होती हैं, एक हाइप बनी हुई है. So you feel like the bright for like SEO is like bright, or you can still make it big time? 100%, but there is a catch. In e-commerce and the rest of the skills that you have mentioned, people come work for like 3 months, they start making money. But if you really want to make a career in SEO, you have to invest some really good time in this,
because it's a technical thing. People who just oversell it to you کہ نہیں آپ آئیں 3 مہینے کے اندر 4 مہینے کے اندر you can learn it. Of course I can teach you the basics, but you have to go through multiple scenarios to just really understand the basics. Because وہ swimming کے میں آپ کو کتنے lessons دے دوں گا, but unless you go into the water you won't understand how to swim. So this is the case with SEO. Once you learn the basics, then you have to try on multiple projects. The moment you ask this question that what is the roadmap for SEO, it reminded me, and I always tell this to people, that there is no roadmap. And this is very interesting, especially in the digital skills. دیکھیں کوئی بھی پرانا اسکل اٹھائیں, دیر واز اے لٹریچر, ٹھیک ہے, لوگوں نے لکھی ہوئی کتابیں, ہسٹری پڑھی ہوئی ہے, ہر بندے نے اس پہ بات کی, یو نو کائنڈ آف دا روڈ میپ کہ کیا ہے. اینڈ دین یو آلسو ہیو دا روڈ ماڈلس. ایسیو میں ان مائی کیس دیر واز نو روڈ ماڈل اینڈ دیر از نو لٹریچر. آئی ہیو ٹو فگر تھنگس آؤٹ آن مائی اون. ایٹ دا سیم ٹائم اب جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کو بھی مور لیس سیم کام کرنا ہے, بیکاز ایسیو ہر دوسرے دن چینج ہو رہی ہے. بیسک سیم رہیں گے لیکن آگے کا جو سفر ہے, انوویشن والا, کریٹیوٹی والا, وہ آپ نے خود کرنا ہے. سو دیر از نو روڈ میپ. آل آئی کین obviously guide you to the right direction کہ یہ چیزیں ضروری ہیں اس کے لیے, بٹ وہ بندہ جو شروع سے روڈ میپ ہی فالو کرتا رہا ہے اسکول سے, کالج سے, جاب میں, کہ مجھے یہ بتایا کہ تم, وہ والا بندہ ایس یو میں کم ہی چلتا ہے, اور چل بھی جاتا ہے. جسٹ میڈیوکر ایس یو, اس کو کوئی نہیں جانتا. اف یو ہیو ٹو میک بگ ان ایس یو, وچ مینس اگر آپ کا نام ہو, آپ کی اپنی ریسرچز ہوں, لوگ آپ کو جانیں یا نہ بھی جانے, لیکن آپ کا کام اتنا سگنیفیکنٹ ہو کہ اس کی وجہ سے لوگ آپ کو جانیں, دین یو ہیو ٹو کم اپ ود یور اون اسٹریٹجیز, اینڈ دیٹ اونلی ہیپنز وین یو ڈو ایکسپیریمنٹیشن آن یور اون. یو جسٹ ڈونٹ ہیو ٹو فالو تھنگس بلائنڈلی. آپ نے خود چیزوں کو سیکھنا, اس کو ٹیسٹ. اچھا ایک اور مسئلہ, اینڈ جو میں ڈسکس بھی کرتا ہوں, دیٹ از جسٹ ڈونٹ فالو پیپل بلائنڈلی. If you find a mentor, if you find a book, if you find a video, if you find something, and وہ بولتا ہے x is equal to y, okay, understood, لکھ لیا. Check it on your own, verify it. چیک تو کرو بھائی کہ کیا یہ ٹھیک بات ہے یا نہیں ہے, اور اگر نہیں ہے تو ask the question کیوں نہیں ہے, اگر ہے تو ٹھیک ہے. آپ نے جب تک اس کو ملٹیپل طریقوں سے چیک نہیں کیا کسی بھی فیکٹ کو, دیٹس بولشٹ, بیکاز پیپل آر جسٹ سیلنگ دس آج کل آن دا نیم آف اسکل بلڈنگ, کہ آپ جائیں, آپ اسکل سیکھیں, یو ول اسٹارٹ میکنگ منی. 100% of the people that I know who have been through such small skill courses, 2 مہینے کا, 15 دنوں کا, 30 دنوں کا, وہ ایسی باتیں کر جاتے ہیں that you won't expect from someone جس نے SEO کو بیسکس بھی پڑھی ہوں گی, کیونکہ ان کو سکھایا گیا ہے نا کہ SEO کے 4 طریقے ہیں. وہ نا who's the father of physics, who's the father of SEO, یہ اس طرح کی باتیں بتائی گئی ہوتی ہے, بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ان کو کوئی پروڈکٹیو چیزیں نہیں آتی. تو وہ مائنڈ سیٹ ایک بالکل شفٹ چاہیے ہمیں, مائنڈ سیٹ بالکل ڈفرینٹ چاہیے. مائنڈ سیٹ وہ چاہیے کہ ٹھیک ہے بیسکس مجھے سمجھ آ گئی, انٹرنلائز میں نے کر لی, بس اب میں نے خود جانا ہے انڈسٹری میں. سلمان دیکھو, ایک تو یہ اسکل بہت ٹائم ٹیکنگ ہے. ٹائم ٹیکنگ سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی ویب سائٹ کی بھی آپٹیمائزیشن کرنی ہے تو دیٹ از ناٹ لائک 1-2 دن کا کام نہیں ہے. وہ ساری چیزوں کا ایک پروسیس ہوتا ہے. اٹ ٹیکس ٹائم ٹو رینک فار کی ورڈز اینڈ دین ادر کی ورڈز اینڈ واٹ ناٹ. ایک تو پروسیس بھی لمبا ہے. اسکل بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ یار جو, کیونکہ آج کل جو ہے تقریباً ہر ڈومین میں آپ کو ٹرینر حضرات ملتے ہیں, آپ کو سکھانے والے ملتے ہیں. اینڈ آئی پرسنلی اسپیشلی فرام پاکستانی پرسپیکٹیو, اگر آپ ابھی تک تھوڑا سا ٹریک ریکارڈ دیکھیں نا, تو دا پیپل ہو آر ٹیچنگ یو ٹو میک منی آر میکنگ منی آؤٹ آف یو بائی ٹیچنگ یو, رائٹ. دیئر بزنس ماڈل از ٹو میک منی بائی ٹیچنگ یو, رائٹ. شاید خود ای کامرس میں دیٹ از ویری کامن, اینڈ آئی ایم a big critique of that because I've seen people جو کہ پڑھا رہے ہیں بٹ انہوں نے کبھی خود نہیں کیا, تو they are literally making money off of you by selling their course یا training and what not. ایک تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یار, اور تیسری آپ بات کر رہے ہیں کہ بھائی ریسرچ بھی خود ہی کرنی ہے, you have to do experiments on your own. Why somebody should work that much work کہ ٹرینر بھی ایک تو ہمارے یہاں جو ہے نا ریپیوٹیبل نہیں ہے, دوسرا یہ خود کی بھی اتنی تگ و دو, خود کے بھی ایکسپیریمنٹس کرنے ہیں, دیٹس ڈز ناٹ کم ایزی, اور ٹائم بھی بہت لگ رہا ہے. سو اٹ مینس لائک دیٹ دس از ون آف دا ڈیفیکلٹ اسکلس ٹو ایکوائر کمپیریٹیولی ٹو ادر اسکلس. نو, ادر اسکلز آر بینگ اوور سولڈ, اس کو اوور سمپلیفائی کیا جاتا ہے. سیم لائک SEO. آئی ایم گیونگ یو ویری ہارڈ اینڈ ویری اسٹریٹ ریئلٹی چیکس کہ ایسا ادھر بھی نہیں ہوگا, آئی ایم شیور, اور ادھر بھی نہیں ہے. آپ نے اگر امیزون سیکھا, آپ نے ای کامرس سیکھا, تو یو نو وٹ یو ہیو بین تھرو. کین یو سیل اٹ بائی سیئنگ کہ میں اتنا ہی سفر آپ کو کراؤں گا. میرے خیال میں تو امیزون میں اب زیادہ, اگر آپ ای کامرس اور پھر امیزون اسپیسیفک بات کرتے ہو نا سلمان, تو میرے خیال میں وہاں پر تو فیلئر ریٹ بہت زیادہ ہے. ایگزیکٹلی. اور سنس وہ
फिजिकल प्रोडक्ट्स का बिजनेस है Loss तो भी ज्यादा उसमें लॉस बहुत ज़्यादा है. फॉर एग्जांपल आपने इन्वेंट्री खरीदी चाइना से, बेशक 500 पीसेस आपने पानी की बोतलें खरीदी और इस पर अपना नाम लिख दिया, राइट, और वो जो है आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाए या वो आप रैंक ना कर सको, तो ये तो आपसे ये तो मैं सलमान को भी नहीं बेच सकता क्योंकि इस पे मेरा ब्रांड का नाम लिखा हुआ है, राइट. अगर ये वाइट लेबल होती, इस पे कोई ब्रांडिंग नहीं होती तो वो मैं ऑक्शन कर देता, दैट वुड बी अ डिफरेंट स्टोरी. तो हमारे केस में तो रिस्क स्किल के साथ साथ पैसों का भी बड़ा हाई है. 100%. You will lose it all. But with in search engine optimization, I feel like the most that you could lose is what? Time. And money as well, yes, because you invest in your projects. तो वो भी एक an opportunity cost. While you are working on your own projects, आप क्लाइंट्स को सर्विस दे सकते थे. ये भी फेल हो गया, क्लाइंट से पैसे भी लिया, टाइम भी ज़ाया हो गया. बट एट द सेम टाइम मैं आपको ये इस चीज़ का आई वाज जस्ट रिकन्फर्मिंग, SEO इज़ नॉट द मोस्ट डिफिकल्ट स्किल. ये बाकी स्किल्स की तरह ही आसान भी है और मुश्किल भी है. इट्स जस्ट कि जब रियलिटी की बात की जाए कि कितना टाइम लगता है तो ये ज़्यादा फैंसी नहीं लगता, एंड नॉन फैंसी चीज़ें लोगों को पसंद नहीं है. सो इसलिए जो सेलर्स होते हैं, जो मेंटोर्स होते हैं या जो कोर्स बेचना चाहते हैं, तो ऑब्वियसली एज अ मार्केटर मैं भी ऐसे ही करूंगा ना. मैंने एक प्रोडक्ट बेचने में उसकी खामियां थोड़ी बताऊंगा. ट्रू. तो मैं तो उसको और ग्लोरीफाई करूंगा, नहीं 3 महीनों के अंदर यू आर डन एंड डस्टेड, नो प्रॉब्लम. तो इस तरीके से लोगों को ना प्रेजेंट किया जाता है SEO. वाइल जब वो आते हैं फिर उनको समझ आती है कि अच्छा यार ये तो इतनी जल्दी पैसे नहीं बनते, तो बड़ा मुश्किल काम है, और अगर बनते भी हैं तो इसके लिए एक वेबसाइट पे 6-6 महीने लग जाते हैं. ऐसा करता हूँ मैं, ये कर लेता हूँ, वो कर लेता हूँ, देन वो डिट्रैक हो जाते हैं और फिर उन वापस नहीं आते हैं. वो बहुत कम लोग वापस आते हैं. तो SEO की रियलिटी और जो रियल पिक्चर है वो लोग नहीं दिखाते. बेसिक मसला ये है मेरे ख्याल में. जिस तरह लाइक इन ई कॉमर्स, लाइक अगर आप ई कॉमर्स की डोमेन में पिछले चंद सालों से हैं और आपको एक ऐसा ब्रांड या प्रोडक्ट लॉन्च करने में कामयाब हो जाते हो विच मेक इट बिग टाइम फॉर यू, द सेम कैन हैपन विद SEO, राइट. 100%. आपको लग रहा होगा ऐसा यार मैं तो 3 साल से SEO की डोमेन में काम कर रहा हूँ, क्लाइंट्स के लिए भी कर रहा हूँ और अपने लिए भी कर रहा हूँ, लेकिन अभी तक कुछ खास कामयाबी नहीं हुई. एंड द नेक्स्ट थिंग यू नो, शायद आपको अपना कोई प्रोजेक्ट या कोई आइडिया, बीइंग इन अ मास्टरमाइंड और डिस्कशन, या यहाँ पे पढ़ा वहाँ पे पढ़ा, 4th, 5th, 6th साल में आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल गई और आप एक ऐसी वेबसाइट लॉन्च करके उसको रैंक करवा दो और फ्लिप कर दो 100%. या कोई एट द सेम टाइम आपके जहन में एक प्रोडक्ट का भी आइडिया आया. अगेन अच्छा, लोगों को लगता है कि SEO is a different thing and e-commerce is a different thing, right? Well, they both complement each other. Yeah, imagine you launch this website, 2-3 साल आप काम कर रहे हो, आप बैट्स के बारे में बात कर रहे हो, आप हर चीज़ के बारे में बात कर रहे हो, and the next thing you know, तुम यार मैं सिर्फ एड से रेवेन्यू को कमा रहा हूँ. ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है. Why I shouldn't launch my own क्रिकेट ब्रांड, राइट, XYZ. मैं जब लोगों को एडवाइस देता हूँ, जब मैं आर्टिकल्स या ब्लॉग पोस्ट करता हूँ या वीडियोस बनाता हूँ, तो उसकी अच्छी व्यूअरशिप है, पाकिस्तान में लोग उसको सुनते हैं या शायद इंटरनेशनली लोग उसको सुनते हैं, तो why I shouldn't launch my own brand of products, right? And here you go, e-commerce integrate हो गया, rather than you starting an e-commerce brand on Shopify and then looking for the marketing channels and then spend a whole lot of money on paid advertisement, right? ख़वाह वो Facebook पर हो, Google पर हो, और अपने सारे KPIs देख रहे हो, and you are thinking यार I'm not profitable, I'm not even break even, right? So that's a nightmare, but you can easily complement that into like any e-commerce. 100%. देखिए अभी मैंने आपको बात की, it's a whole mindset. When you look at things, when you look at businesses, when you look at industries, you see gaps when you're doing SEO. Those gaps, you fill them. That's a problem statement. Nah, if you fill those gaps, you can do whatever you want. You want to launch your own product, good. If you want to sell ads, no problem. If you want to do drop shipping, no problem. Because people are now coming to your website and they trust you. I think e-commerce में या किसी भी इंडस्ट्री में ये सबसे बड़ा KPI है कि if people are trusting you or not. Yes. Are they coming to your landing page or not? If they are, you can manipulate them to hell. No problem. Sell your product, refer to someone, affiliate, drop shipping, you name it. So, and SEO is not only limited to these things. Once you excel in these technical things and आपको जब समझ आ जाती है कि SEO बेसिकली काम कैसे करती है, then आप थोड़ा सा इसको साइड पे रख के बिजनेस एस्पेक्ट को भी देखते हैं. So my perspective has changed. I look at things from very different perspective कि बड़ी websites कैसे काम करती है. I tell you very interesting observation. Google में we think there is a diversity. ऐसे ही है ना, मैं सर्च करता हूँ बेस्ट हाउ टू ड्रिंक वाटर और व्हाट इज़ द बेस्ट वाटर, एंड वी थिंक कि मैंने 5-6 वेबसाइट्स पढ़ी है, 5 का ये सेम ओपिनियन, तो बात तो ठीक है. 5 बंदे ऐसे एक ही बात थोड़ी कर सकते हैं. ज़्यादातर मोनोपली है, ज़्यादातर लोगों ने एक ही टाइप के निश को कवर किया हुआ है. सो द ओपिनियन यू सी इन सर्च इंजन्स इज बेसिकली ऑल्सो फैब्रिकेटेड. सो पीपल हैव मैनिपुलेटेड बाय रैंकिंग देयर वेबसाइट्स इन मल्टीपल वेज. एक ही ग्रुप होगा,
وہ کیا کرے گا, ان کی 5 ویب سائٹس ہوں گی, وہ ساری کی ساری ہیلتھ میں ہوں گی. سو پیپل مینوپولیٹ دیز تھنگس. سو جہاں تک بات آ رہی ہے کہ آپ پروڈکٹ بیچیں, سروس دیں, یہ تو پرانی بات ہوگی. اب آپ نیریٹو بلڈ کر سکتے ہیں SEO سے. اب آپ لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج کر سکتے ہیں, آپ ایک پرسپیکٹو بنا سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو آڈینس آتی ہے گوگل پہ سرچ کرتی ہے, یہ عام آڈینس نہیں ہے, یہ اس انٹینٹ سے آتی ہے. انہوں نے وہ مائنڈ سیٹ رکھا ہوتا ہے. آپ کسی کو ایویں ہی کوئی اسکرال کر رہا ہے اس کو نہیں دکھا رہے آپ, اس نے سرچ کر کے آیا ہوا ہے. اینڈ دین یو ٹیل دیم 10 ویب سائٹس بات کرتے ہیں کہ پانی پینا غلط بات ہے. اس کے بعد تو کوئی بات ہی نہیں بچی نا, کہاں سے میں فیکٹ چیک کروں گا. لیکن سلمان, ہاں یہ بڑا فیسینیٹنگ ہے, کیونکہ میں تو شاید ہی اپنی زندگی میں کبھی گوگل کے دوسرے پیج یا تیسرے پیج پر گیا ہوں. وائی دیٹ از ناٹ کامن. ہم پہلے پیج پر پہلے 10 ریزلٹس دیکھ کر ہی اپنا مائنڈ بنا لیتے ہیں کہ یار بس یہ جو ہے نا, فار ایگزامپل میں نے جو بھی لکھا, یہ جو 10 صاحب ہیں نا, شاید ان میں سے 9 ایک جیسی بات کر رہے ہو, ایک جو ہے ان کے اپوزٹ ہو, تو ظاہری بات ہے میجورٹی از اتھارٹی, تو آپ کہو گے کہ یار یہ جو زیادہ لوگ بات کر رہے ہیں صحیح. ہم ویسے دوسرے پیج پر کیوں نہیں جاتے ہیں؟ مطلب کہ اس میں یہ کیا سائنس ہے؟ ویب سائٹس, اگر ہم کوئی بھی ویب سائٹ, کوئی بھی نیش کہہ لو یا کوئی بھی پروڈکٹ کہہ لو, لائک فار ایگزامپل مائکرو فون, رائٹ, دیر مسٹ بی لائک ناٹ اونلی 10 ویب سائٹس یا 15. اس میں 2 باتیں, اٹینشن اسپین گوگل پہ بھی وہی ہے. بندہ آتا ہے اسکرال جلتی میں, پہلے 10 میں کوئی بھی نہیں چیک کرتا, پہلی چیک کی, تیسری چیک کی, 8ویں چیک کی, اینڈ ڈن. تو وہ اٹینشن اسپین ایک تو کم ہے. دوسرا, گوگل نے بہت مزے کی اپنی برانڈنگ یا ایک پرسیپشن بنایا دیٹ اینی ون ہو از ناٹ ایٹ دا فرسٹ پیج ڈز ناٹ ڈیزرو ٹو بی آن دا فرسٹ پیج. دیٹ مینس دے آر ناٹ آتھینٹک, دیٹس وائی دے آن دا سیکنڈ پیج. جو پہلے پیج والے ہیں, جو اس پہ ٹھپا ہم نے لگایا ہوا ہے, وہ آپ چیک کرو, نو پرابلم. تو گوگل کی طرف سے کوئی اس طرح کا چیک نہیں ہے ٹو میک شیور دیٹ ایک بندے کی ایک ہی ویب سائٹ ہو. یو کین ہیو ملٹیپل ویب سائٹس آن دا فرسٹ پیج, اینڈ دیٹ وونٹ مین کہ آپ کوئی ایک مس انفارمیشن اسپریڈ نہیں کریں. جو منوپلی والی بات آپ نے کی, لائک گوگل, لائک اٹس دا بگیسٹ سرچ انجن, دے ہیو زبردست قسم کے انجینئر, لائک دے کین ناٹ ایون ٹیکل کہ یار کون منوپلی کریٹ کر رہا ہے. سلمان ہوگا, صحیح ہے, وہ شاید پانی کے پینے کے بہت خلاف ہے, رائٹ, جسٹ فار دا سیک آف ایگزامپل, لیکن وہ ایک ایکسپرٹ ہے اور اس کو بہت پانی کی بوتلوں والوں نے اسپانسر کیا ہوا, اس کے پاس فنڈنگ ہے, اور وہ ڈائیورسیفائی کر کے جو ہے 10 ویب سائٹیں بنا لیتا ہے اور سب کو رینک کر دیتا ہے. سو آپ یہ کہہ رہے ہو کہ گوگل کے لیے اس کو کنٹرول کرنا, اس مینیپولیشن کو, اٹس ناٹ ایزی, یا کیا ہے؟ کس اچھا, مطلب یہ تو بڑا آسان ہو جائے گا پھر تو. ہر نیش میں اگر کسی کو پتہ لگ گیا کہ یار منوپلی بنتی ہے, 10 ویب سائٹیں بنا دو, تو وہ تو پیپل آر دیئر ٹو کنٹرول دا نیریٹو اینڈ ٹو کنٹرول ایوری تھنگ. وہ تو پیسہ بھریں گے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پانی کی نیش ہے, فونس کی نیش ہے, مائکرو فون کی نیشز ہیں, وہ تو کی ورڈس کے ٹول اویلیبل ہیں, اینڈ کی ورڈز ہیں لائک ا لاٹ آف والیوم. تو ہر بندہ جو ہے یہی کرے گا. ویری گڈ کویشچن. سو اف یو گو بیک اے فیو ایئرس بیک, تو ہوا یہ کہ لوگوں نے گوگل سے ایسی فائنینشیل ایڈوائس لی, انہوں نے سارے پیسے ضائع کر دیے. کچھ لوگوں نے ایسی ہیلتھ ایڈوائس لی کہ کچھ لوگ مر گئے, ان کو ایسی بیماری ہو گئی کہ جو کیوریبل نہیں تھی. گوگل پہ کافی لاس روٹس ہوئے. دین گوگل نے ایک الگورتھم لے کر آیا, اس کا نام EAT, ایکسپرٹیونیس, اتھارٹیو اینڈ ٹرسٹ, اینڈ اس طرح کے کمبینیشن, وچ مینس اف یو آر ٹرسٹڈ, کین وی ویلیو یور ایڈوائس, کین وی ٹرسٹ یو, آر یو ایکسپرٹ آف دا انڈسٹری, آر یو ٹرسٹڈ. یہ ساری چیزوں کو ملا کے نا ایک الگورتھم بنایا, جس کی بیس پہ گوگل ایویلویٹ کرتا ہے کہ کیا آپ کی بات لوگوں تک پہنچنی چاہیے, نہیں, خاص طور پہ فائنینشیل ڈیسیجنس میں اور ہیلتھ وائز ڈیسیجنس میں. تو یہ ایک الگورتھم ہے, لیکن یہ الگورتھم کام کیسے کرتا ہے, اب اس کی اگر باریکی میں اگر جائیں نا, تو گوگل کا ایک نالج بیس, دنیا کے جتنے فیکٹس ہیں گوگل کے پاس پڑے ہوئے ہیں. میں بولوں A=B, گوگل اپنے ڈیٹا بیس میں چیک کرے گا کہ کیا یہ بات سچ ہے کہ نہیں. باہر سرچ نہیں کرے گا, ڈیٹا بیس میں دیکھے گا, اگر سچ ہے تو سچ ہے, نہیں ہے تو نہیں ہے. تو گوگل نے جو ڈیٹا بیس ابھی بنائی ہوئی ہے, یہ کہاں سے بنائی ہے؟ یہ بنائی ہے بیسیکلی باہر کے سورسز سے ہی, ریسرچ پیپر سے بنائی ہے, ویب سائٹ سے بنائی ہوئی ہے. تو جو ڈیٹا کمپائل ہو کے گوگل کے ڈیٹا بیس میں گیا ہوا ہے, وہ بھی ٹیمپر ہو سکتا ہے. سو تو الگورتھم بیسیکلی جس کی بیس پہ آپریٹ کرے وہی ٹیمپر ہے, کیونکہ جو میجر ویب سائٹ ہے جس کو گوگل ٹرسٹڈ سمجھتا ہے, دے آر چینجنگ دا نیریٹو. یو گیٹنگ مائی پوائنٹ؟ یس. It is controllable for you and me because we can have 10 websites, 20 websites, that's all. But for a guy who has 100 websites, plus some blogs, plus some Wikipedia pages, plus some research papers, plus some Reddit threads, he is controlling the internet. And even Google cannot do anything about it. یہ تو بڑے خطرناک بات ہو گئی ہے یار. یہ تو مطلب کہ آپ یہ کہہ رہے ہو کہ گوگل جیسا دنیا کا سب سے بڑا سرچ انجن بھی اس چیز کو کنٹرول نہیں کر سکتا. Yes, 100%. اینڈ ابھی AI کے بعد تو گوگل کے لیے اور مسئلہ ہو گیا, کیونکہ AI وہی بات کرتا ہے جو آلریڈی انٹرنیٹ پہ پڑی ہوئی ہے. تو امیجن 10 ویب سائٹس نے ایک نیریٹو پیش کیا کہ ایکس از بیڈ, ٹھیک ہے,
اب اے آئی نے آ کر اس کو ایمپلیفائی کر دیا, اس نے 5000 اور ویب سائٹس پہ وہی بات کر دی. اب تو کنٹرولیبل ہی نہیں رہا. تو یہ جو اچھا دوسرے لوگ بولتے ہیں کہ گوگل بہت اسمارٹ سرچ انجن ہے, وہ میں بھی بولتا ہوں, آئی ایگری, پر ایک ٹائم ایسا آتا ہے وین یو کین ناٹ کنٹرول دس ڈیٹا اینڈ دین دا اونلی وے ٹو اسٹاپ اٹ از ایموشنل. سو ہوتا یہ ہے کہ گوگل کا ایک ریپرزینٹیو ہے, وہ ٹویٹر پہ آ کے بولتا ہے کہ لسن ڈونٹ ڈو دس بیکاز یو کین کیچ اٹ. وہ جو بات وہ بولتا ہے وہ 100% وہ نہیں کر سکتے. You getting me? Yeah. So what they do to control it is just send this narrative through their social media channels that don't do this, this is bad, this is good, ایسا کرو ویسا کرو. And آپ نے وہ اے آئی کی بات کی, چیٹ جی بی ٹی کہہ لو جو بھی ہے, are they picking this information from Google یا multiple search engines, کیونکہ Bing بھی ہے, Yahoo کا بھی ہے, یا نہیں, what is the source? آپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ چیٹ جی بی ٹی جو ہے وہ آہستہ آہستہ گوگل کے لیے ایک مسئلہ بنتا جا رہا ہے, رائٹ؟ Yes. وجہ یہ ہے کہ اب لوگ جو ہیں گوگل پہ نہیں جائیں گے, چیٹ جی بی ٹی اور اے آئی ٹولز. Not in that sense. What I meant was کہ people are generating content through AI now. So the content that they are generating is through AI, and AI is taking that data from public information, which is also the source of search engines. Yeah. See, so the narrative that is picked from the public information, the Google database, is also being verified by these bots now. AI بھی وہی بات کر رہا ہے. تو پہلے اگر 50 لوگ بات کرتے تھے ایکس از بیڈ, اب 50,000 لوگ بات کرتے تو وہ تو ٹھپا اور زیادہ لگ گیا نا. اب تو اور آسانی سے میرے خیال میں مینیپولیٹ ہو 100% easily, yes. So how Google is going to control that? Like, is it like Google is doomed to like bad days are ahead? یا کیا they are also pivoting? ظاہری بات ہے یار, اتنی بڑی کمپنی, it's like I feel like $100 billion So recently company. they did something very interesting. They did very, very interesting thing. And that is a fascinating fact. انہوں نے کیا کیا, گوگل میں بیسیکلی ہوتا ہے کلاسیفائر, یا سرچ انجن کے الگورتھم میں کلاسیفائر. وہ یہ ہوتا ہے کہ they evaluate websites on based on certain ranking factors. نا ٹائٹل میں یہ ہے اچھا گڈ, میٹا میں یہ ہے گڈ. ایک رینکنگ فیکٹر یہ تھا کہ کیا بندہ کتنا اوتھینٹک ہے, اس کا آتھر. اوکے, ٹھیک ہے, کیا وہ ڈاکٹر ہے تو پھر ہیلتھ کی بات کر سکتا ہے, کیا اس کے پاس یہ ڈگری ہے تو فائنینس کی بات کر سکتا ہے. بٹ اگر وہ ڈاکٹر ہے تو وہ گوگل کس طرح ویریفائی کرے گا کہ ڈاکٹر ہے؟ the doctor has to provide his documents, qualification to prove for it, یا there are multiple ways. The smallest one ابھی اس کو ڈسکشن کو ریپ اپ کرنے کے لیے کہ وہ ڈاکٹر اپنے نام کے ساتھ لکھتے گوگل کہتا ہے ڈاکٹر, لیکن انٹرسٹنگ پارٹ سنیں. اگر کوئی لکھتا ہے اپنے آپ کو اتھینٹک بنانے کے لیے ڈاکٹر, تو گوگل تک کہتا ہے گڈ. لیکن اس میں لوگوں نے فیک کرنا شروع کر دیا. لوگ کرتے تھے اپنی ڈگریز کو لنک کرتے تھے, سوشل میڈیا کو لنک کرتے تھے, یوٹیوب کو لنک کرتے, ساری چیزیں کر لیتے تھے. لیکن اس میں ہو کے کافی زیادہ لوگوں نے وہ کیا جو نیریٹو بلڈنگ کے لوگ کرتے ہیں, مینیپولیٹ کیا سسٹم. فارماسیوٹیکل کوئی چھوٹی انڈسٹری ہے, یو ریئلی تھنک کہ وہ ڈاکٹرس کو وہ ریسرچرس کو بگ نہیں کرتے. خیر, اب یہ انکنٹرولیبل ہو گیا. گوگل نے کہا یار اب کیا کیا جائے. انہوں نے کہا جتنا بھی اوتھینٹک بندہ ہو, لیو اٹ, لیٹس گو فار دا کوانٹٹی. اگر 10 بندے ایک بات کر رہے تو ول پک اٹ. تو وہ 10 بندے کہاں پر ایک بات کر رہے ہوتے ہیں, ریڈٹ پہ, کورا پہ. سو انہوں نے کیا کیا, کلاسیفائر میں اوتھینٹسٹی کے جو میٹرک ہے اس کو اس کے بایوگرافی یا اس کی ہسٹری کے اوپر نہیں لیا, بلکہ دا نمبر آف پیپل پہ لے لیا. تو کلاسیفائر جیسے ہی چینج ہوا, ریڈٹ کی ٹریفک 10x گرو ہوئی, کورا کی ٹریفک 10x گرو ہوئی. ٹھیک ہے, اب لوگ گوگل کیا کہتا ہے کہ اگر ایک بندہ ایک بات کرتا ہے اپنی ویب سائٹ پہ, چاہے جتنا اوتھینٹک ہو اتنا میٹر نہیں کرتا. اگر 10 بندے جو بات کرتے ہیں وہ زیادہ اوتھینٹک ہے. تو ریڈٹ گرو ہوا, کورا گرو ہوا, کتنی ویب سائٹس اوپر چلی گئی جہاں پر کیوریٹڈ کنٹینٹ اب آ رہا ہے. کیونکہ کیوریشن میں دیر از اے لیس چانس آف ایرر اکارڈنگ ٹو گوگل. However, there is also a problem. Again, the same problem. There's also public information. اگر میں ہوں ایک ڈاکٹر ہوں, اگر میں کوئی فضول بات کرتا ہوں, there are implications نا, میں تو کچھ نہ کچھ تو فیس کروں گا ہی کروں گا. لیکن ریڈٹ پہ میں 50 اکاؤنٹ بنا کے ایک ہی بات کروں تو اس پہ کیا کریں گے آپ. تو انہوں نے کلاسیفائر چینج کیا, ابھی ویب سائٹ کی ساری ٹریفک اوپر ہوگی. اینڈ گوگل واز ویری arrogant on this part that they will not take it back. It's final, it's done and dusted. And اتنے اچھے لوگ کام کرتے ویب سائٹ پہ, authentic ویب سائٹس, they all blew up, went to zero. اب وہ پیپل ہو نو می میسج می کہ برو یو آر ایکسپرٹ, ہمیں ہیلپ کرو. آئی لکڈ ایٹ دا ویب سائٹ, آئی لکڈ ایٹ دا سیناریو. میں نے کہا بھائی I can help you when there's a problem at your side. I cannot help you when the god of SEO says no. What I can do about that? اگر گوگل بولتا ہے نہیں رینک کرنا. But I also studied one of their patents and I understood کہ بھائی یہ کیوں انہوں نے چینج کیا اور کیا چینج کیا. تو میں آپ کو کہانی بتائی ہے یہ کلاسیفائر چینج کرنے والی. It was mentioned in one of their patents جس میں یہ اس کی بندے کی ہسٹری کو یا بندے کی جو نالج بیس میں اس کے جو بھی ڈیٹا ہے, اگر پبلک پروفائل ہے, ڈاکٹر ہے, پی ایچ ڈی ہے, وٹ ایور اٹ از, اس کو اکاؤنٹ کرتے تھے. لیکن انہوں نے جب وہ پیٹنٹ کو چینج کیا, کلاسیفائر کوانٹٹی پہ چلا گیا, تو میں سمجھ گیا یہ مسئلہ ہوا. تو اس میں کچھ نہیں کر سکتا تھا. بٹ آئی ٹولڈ دیم ون تھنگ, دا پیپل ہو میسجڈ می اور آسکڈ می,
that in the time of chat GPT, जब वहाँ पर मिस इन्फॉर्मेशन एक बहुत बड़ा मसला है गूगल के लिए, गूगल विल नेवर लेट इट गो, गूगल विल फिक्स इट, बट दे वोंट से इट. ऐसा ही हुआ आफ्टर अ वीक गूगल चेंज द एल्गोरिथम. जिनकी वेबसाइट डाउन हुई थी वो हल्के के ऊपर आने शुरू की, बट गूगल डिड नॉट से एनीथिंग ऑन ट्विटर. सो दैट्स व्हाई आई सेड दैट द पीपल हु आर सिटिंग ऑन ट्विटर, पीपल हु आर टॉकिंग अबाउट कि यार गूगल का एल्गोरिथम ऐसा है वैसे, द रिप्रेजेंटेटिव मोस्ट ऑफ द टाइम दे आर बुलशिटिंग विद द पीपल, ताकि उनका माइंडसेट चेंज हो, क्योंकि जो चीज़ें वो कंट्रोल नहीं कर सकते वो नैरेटिव बिल्डिंग से कंट्रोल करते हैं थ्रू ट्विटर. तो ट्विटर को तो मैं बिल्कुल सीरियस लेता ही नहीं उन चीज़ों में. पर एट द सेम टाइम चैट जीपीटी एआई ने गूगल को काफ़ी मसले में डाल दिया. This is for sure. नहीं, do you think like it will survive like another like 20 years when AI is like और डेवलप हो रहा है, उसके नए वर्जन्स आ रहे हैं, उसको कंटिन्यूसली इवॉल्व किया जा रहा है, इम्प्रूव हो रहा है. सो व्हाट्स योर टेक, लाइक डू यू थिंक यार देखो अभी भी अगर आप देखो ना, वही वाली बात है कि अगर कोई मैनिपुलेट करना चाहे राइट, तो गूगल का तमाम डेटा तो इन एरिया से आ रहा है, आप वहाँ पर नैरेटिव बिल्डिंग शुरू कर दो, गूगल वहाँ से पिक करना शुरू कर देगा. इज देयर एनी वे दैट गूगल कैन अवॉइड दैट? बिकॉज अगेन और शायद, और डू यू फील लाइक गूगल का ये भी इंटेंट है कि इसको अवॉइड करे, यानी वो कह रहा है यार सही है 10 जगह पे एक बात हो रही है तो तुम भी उसको बताओ, लाइक उनके अपने उसमें कि जो भी नैरेटिव बिल्डिंग लेफ्ट राइट हो रही है उसी को प्रमोट करें, उसी प्रोपेगेंडा को प्रमोट करें, या दे आर रियली अप टू के नहीं यार हम नहीं है उन्हें दे सकते, दिस इज़ रॉन्ग. सही है, रेडिट पर लोग जो है ना वो लोगों को पता है कि यार हम वहाँ से पिक करेंगे, सही है तो चलो करना शुरू कर दो. बट इज देयर एनीथिंग दैट यू कैन अवॉइड दैट एट ऑल के गूगल इज बेस्ड ऑन कंप्लीटली ट्रांसपेरेंट सिस्टम on where they can pick up their data to rank your websites या information, the information search engine it is right, कि वो सही information को दे, वो सिर्फ numbers पर ना दे कि अगर 9 लोग कह रहे हैं कि ये चीज़ ख़राब है और वो प्रोपेगेंडे का हिस्सा है तो गूगल उसको प्रमोट ना करे. आर दे इन द बिजनेस ऑफ दैट या नहीं? ज़्यादा लोग बात कर रहे हैं तो हमें तो प्रमोट. So Google's algorithm is autonomous, 100% autonomous until there is something very serious, then there is a human intervention in that, which means हेल्थ के जो टॉपिक्स नहीं उसमें गूगल की वेटेड 50 वेबसाइट्स, उसके अलावा कोई नहीं आ सकता. या अगर आएगा भी तो उसको अपने आप को प्रूव करना है थ्रू सर्टेन वेज दैट आई एम नॉट ट्रस्टेड सोर्स. एग्जाम्पल वो वही बात करे कि वो 50 वेबसाइट्स करे तो फिर तो ठीक है ना, मैच हो गया, वही बात कर रहे हैं. लेकिन कुछ इंडस्ट्रीज में गूगल एल्गोरिथम को नहीं चलने देता. गूगल वॉन्ट से कि ओके इसकी रैंकिंग अच्छी है तो चलो ठीक है, कॉन्टेंट अच्छा तो नहीं, गूगल ने उसको खुद मैनुअली वेट किया. बट एट द सेम टाइम कुछ इस तरह की कैंपेन्स हैं, कुछ इस तरह के प्रोपेगेंडाज हैं जिस पे गूगल खुद ही उसको प्रमोट कर रहा होता है. You know, the worldwide phenomena that are happening. For example, if you talk about vaccines of COVID, you won't be able to rank ever. Do whatever you can. If you are a Google की जुबान में DR100 वेबसाइट आपकी है, which is the toppest you could get, आप फिर भी उस पर रैंक नहीं कर सकते, because that propaganda is controlled by the people behind these corporations ना. You cannot rank your website directly over there. आप वैक्सीन को रैंक नहीं कर सकते, आप कोविड पे रैंक नहीं कर सकते. If you're talking against the medicine, the vaccine, or in the favor of it, in both cases. In both cases, they don't want your narrative to go to the public because that's the information they want to control, and that's what I'm saying, that the algorithm is autonomous. No intervention is required, but until they want to, and when they want to, they can. And in the most of the topics such as health, such as finance, अभी आप क्रिप्टो की बात करें, there is a very low chance कि आपको how to make money में आप क्रिप्टो को कभी रैंक कर सकेंगे. Just saying one of the examples. But at the same time अगर आप वही बात करें जो सारों ने की हुई है, जो एक नैरेटिव बिल्ट हुआ है, आप उसी पे बात करते आप रैंक कर सकेंगे. सो कुछ इस तरह की चीज़ें हैं, कुछ इस तरह की प्रोपेगेंडा है जिस पे गूगल फेवर पे है. आप बात करें कि कोविड इज रियल फॉर एग्जांपल, तो देन यू आर इन द डील. बट इफ यू से दैट डोंट टेक द वैक्सीन्स, और इवन यू से आप वैक्सीन की बात कर लें, वो सेंस करना तो बाद में आता है, सेंटिमेंटल एनालिसिस बाद में होता है कि पॉजिटिव है नेगेटिव है. दे वोंट टेक एनी चांस टू रैंक यू बिकॉज दे वांट देयर टॉप 10 वेबसाइट्स टू इन्फ्लुएंस पीपल. जो मैंने आपको बात की थी नैरेटिव बिल्डिंग की, दिस वेयर इट कनेक्ट्स, एंड दिस इज वेयर गूगल इज टेकिंग द पार्ट. कि अब ये हम अपनी मर्जी से कर रहे थे, लेकिन एक टाइम ऐसा आ गया कि अब हम अपनी मर्जी हमारी साइड पे होगी, अब लोग कर रहे हैं. जब लोग कर रहे हैं तो वहाँ पर उनको मसला हो रहा है. और उस तरह के टॉपिक्स भी जिस पर कंट्रोल गूगल नहीं कर सकते, गूगल को पता ही नहीं है. एग्जाम्पल पानी की मैंने बात की, तो इस टॉपिक पे भी गूगल को फोकस नहीं है. हर प्रोपेगेंडा को गूगल कंट्रोल नहीं कर सकता, कोई कॉर्पोरेशन कंट्रोल नहीं कर सकती. रैंडमली मैं बैठ के पेशावर में कोई एक कैंपेन चलाना चाहता हूँ तो उस पर गूगल थोड़ी इन्फ्लुएंस करेगा. तो उसमें तो ऑटोनोमस एल्गोरिथम चल रहा है ना, तो वहाँ पर आई कैन ईजिली मेक दैट नैरेटिव और चेंज द नैरेटिव इफ आई वांट टू. दैट्स द प्रॉब्लम विद गूगल एंड एआई हैज एम्पलीफाइड इट. आपने एक और बात की कि एआई आ गया तो अब गूगल का क्या फ्यूचर है, अब एसईओ का क्या फ्यूचर है. वन थिंग आई प्रिडिक्ट हियर,
that in the future it's not going to be a search engine as in the search engine, it's going to be a conversation. So I asked Google, hey Google, tell me this. So वो instead of going to 100 website, he'll tell me कि ये इस website ने ये बोला, इसने ये बोला, इसके एक summary निकाल के मुझे बता देगा it means this. Or if I want to buy something, I would ask Google to do this. So it's becoming a conversation. So when it becomes conversation, that means that you are just feeding data to search engines. And the right way to feed data to search engines is to make it understandable. That's where the technical SEO and semantic SEO jumps in. So there are layers of SEO, I would say. It's not the type, in fact, it's the layers. So once you understand basic SEO कि okay, Google का algorithm है, उसके मैंने comply करना है, simple as that. ये एक SEO है. अब किस तरीके से comply करना है, वन यूजेबिलिटी के थ्रू, सेकंड डेटा फीडिंग के थ्रू, डेटा स्ट्रक्चर्स के थ्रू, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के थ्रू. मैं समझूं कि सर्च इंजन कैसे बात करता है मुझसे, ताकि मैं उसकी जुबान में उससे बात करूं, उसकी जुबान में उसे इन्फॉर्मेशन दूं. So the future of SEO is going to become very, very semantic SEO बहुत इंटीग्रेट हो जाएगी alongside technical SEO, which means if your website is structured in a way that search engines can understand the context of it and it is precise and to the point and जो यूज़र को चाहिए वही आपने दिया हुआ है, गूगल उसको पिक करके उसी तरीके से गूगल यूज़र को शो कर सकता है, then you are going to win the game. And ये मैं बात करता हूँ, ये पहले जब मैंने आपसे बात की for the people जो एक्सपेरिमेंट नहीं करते, जो आते हैं पीछे लगे होते हैं, they are out of the business already. ये जो आगे SEO आने वाली है, इसमें बिल्कुल अलग टैक्टिक्स है, अलग एक एजेंडा ही बिल्कुल अलग है. You don't want your website to show up. You want your words to become the search engine's words, because the search engine is going to talk direct to the users. And I really want कि search engine वो बात करे जो मैं चाहता हूँ, और उसके लिए मुझे उसकी लैंग्वेज सीखनी है. उसकी लैंग्वेज है नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग. उसको मैं अंडरस्टैंड करूँगा, देन मैं समझूंगा कि गूगल का क्या एजेंडा है, उसके मैं उसके पेटेंट्स पढ़ूंगा, देन मैंने देखना है कि बाकी लोग क्या बात कर रहे हैं, मैं उसके ऊपर एक बात करके देन आई कैन पुश माई एजेंडा और माई प्रोडक्ट और माई सर्विस और व्हाटएवर I'm selling right now. And this is what is technical SEO. This is technical SEO. This is semantic SEO. Semantic से मुराद. So जिस तरह मैंने अभी आपको बात की, देयर इज अ डेटाबेस ऑफ गूगल जिसके अंदर फैक्ट्स एंड फिगर्स पड़े हुए हैं. सो उसको इन्फ्लुएंस करने के लिए you use semantics. Semantic is a way of structure, is a way of data that is connected to each other. So आप है, for example, your name is Naeem Sikandar. Does Google recognize you? Who are you? If it does, तो एक पीछे एक एल्गोरिथम चल रहा है जिसमें आपकी पूरी इन्फॉर्मेशन है कि योर नेम इज दिस, यू लिव हियर, योर एज इज दिस, यू मैरिड, नॉट मैरिड, ऑल ऑफ दिस थिंग्स. सो गूगल के डेटाबेस में हर एक पर्सनालिटी, हर एक एंटिटी की इन्फॉर्मेशन सेव है. वी कॉल इट एंटिटी इन टर्म्स ऑफ नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग. सो उस एंटिटीज को, उस लैंग्वेज को, उस स्ट्रक्चर को समझना, उसको इन्फ्लुएंस करना अपने वर्ड्स के थ्रू, अपने स्ट्रक्चर के थ्रू, इसको सिमेंटिक एसईओ बोलते हैं. And you mentioned कि जो गूगल की अपनी लैंग्वेज है, that is something like natural. No, it's not the Google's language. Any machine that understands human language processes it, na. So that is natural language processing. And natural language, how Google processes it. मैं अगर आपको नाम, मैं बोल रहा हूँ my name is सलमान बेग. So my एक ब्रैकेट में गया, name अलग ब्रैकेट में गया, सलमान बेग अलग ब्रैकेट में गया. इस सबको अलग अलग तरीके से प्रोसेस करके फिर इसका सेंटिमेंट एनालिसिस हुआ कि ये पॉजिटिव सेंटेंस है, नेगेटिव सेंटेंस है, इसमें कौन सी एंटिटी मेंशन हुई, एंटिटी सलमान बेग. ठीक है, तो ये सारी जो प्रोसेसिंग हो रही होती है, इसको नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग बोलते हैं. तो इसको एंड जो टेक के लोग हैं या जो डेवलपर्स हैं या जो मशीन लर्निंग वगैरह इस तरह के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, इनको इसका बिल्कुल पता है. जो प्रोग्रामिंग वाली नॉर्मल लैंग्वेजेस होती है ना, जो आप अपने बैचलर्स में पढ़ते हो, या जिस तरह C++ और जावा शावा प्रोग्राम, डू यू फील लाइक कि जो बंदा प्रोग्रामिंग में बेहतर होगा फ्यूचर में, ही विल हैव लाइक एन एज, और इट हैज़ नथिंग टू डू विद लाइक प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस या गूगल का एल्गोरिथम किस जुबान में लिखा गया है प्रोग्रामिंग की दुनिया में. It doesn't have add any value. Like अगर किसी के पास ये skill हो, he's so good at it. It doesn't. मुझे अभी today I was talking to this friend. बड़ी irrelevant बात है, but it really connects. वो बोलता है कि यार वो दोस्त है मेरा, उससे मैं तुझे मिलाऊंगा, वो ना बड़ी उसकी अच्छी आवाज़ है और वो बड़ी अच्छी आवाज़ में गाना गा. मैं उसको बताया, मैंने कहा देख, आवाज़ बहुत लोगों की अच्छी होती है, बट उसको कैसे यूज़ करना है, वो जो किस तरीके से म्यूज़िक कैसे काम करता है, वो समझना आना चाहिए. आवाज़ हर बंदे की अच्छी हो सकती है, वो तो कोई मसला नहीं है. वो जो डायनामिक्स और जो टेक्निकलिटीज ऑफ म्यूज़िक है, वो बंदे को टच करती है. सो ये भी वही चीज़ है कि यू नो द प्रोग्रामिंग बट यू डोंट अंडरस्टैंड हाउ थिंग्स वर्क. तो it really won't mean anything, क्योंकि if you become a great programmer but know nothing about the technical side of SEO, and on the other hand, if you know everything about that but you don't know technically, you can hire someone. हाँ, बट अगर आपको ये सिर्फ आती है वो अंडरस्टैंडिंग, सो दिस इज
it helps but it doesn't at the same time if you are not aware of how things work in search engine. तो जो natural language है, by the way, it's not really a technical thing, it's just you need to have an understanding कि machine कैसे एक language को process करती है. And it's again a skill of the future if you want to stay in SEO for your life maybe or maybe next 20 years. अभी अगर आपने ऐसी करनी है तो यू जस्ट स्टिक टू बेसिक्स, यू डू सम एक्सपेरिमेंट्स, कंटेंट लिखना सीख जाएं, बैकलिंक्स करना बनाना सीख जाएं, यू आर गुड टू गो, स्पेशली इन पाकिस्तान, बिकॉज इन पाकिस्तान देयर इज नो कंपटीशन, देयर आर वेरी स्मॉल ब्रांड्स. व्हेन यू से देयर इज नो कंपटीशन इन पाकिस्तान, डू यू मीन कि वो वेबसाइट जिनके आखिर में वो .pk होता है या .com.pk होता है, और अगर किसी ने गूगल को किस तरह पता लगेगा कि मैंने पाकिस्तान में ही रैंक करना है? गूगल आप कुछ खास देखो, नॉर्मली वेबसाइट्स .com की होती हैं, राइट, ज़्यादातर, बट हाउ यू वुड सिग्नल कि यार मैं एक चीज़ को पाकिस्तान में ही रैंक कराना चाहता हूँ, या लेट अलोन मैं सिर्फ पेशावर या इस्लामाबाद या लाहौर में रैंक कराना चाहता हूँ? खैर ज़्यादातर वेबसाइट्स तो अपने गूगल का सर्च कंसोल उसमें भी मेंशन कर सकते थे आई वांट हिट टू बी शोन इन पाकिस्तान और एनी रीजन, अगर .com है. बट अगर आपका CCTLD है, कंट्री वाइज टॉप लेवल डोमेन, विच मीन्स .pk, .com.pk, इसका तो ऑटोमेटिकली मतलब है कि आप पाकिस्तान में ही है. Obviously there might be some instances, कभी दुबई में कोई सर्च कर रहा होगा दिस थिंग इन पाकिस्तान, तो ये पाकिस्तानी डोमेन ही आएगा, उधर .pk ही आएगा, लेकिन ये जो डोमेन्स हैं ये इसी मार्केट के लिए स्पेसिफाई हो चुके हैं. तो ऑन द अदर हैंड जब बंदा कोई क्यूरी सर्च कर रहा होता है तो क्यूरी भी नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के थ्रू एनालाइज होती है, और उससे पता चलता है कि ये क्यूरी बेसिकली किस चीज़ की, किस जगह की है, किस लोकेशन से हो रही है, और क्या क्या इसके एट्रीब्यूट्स. आप ड्राइव करके कुछ कर रहे हो तो उसका अलग से पता चलता है. आपने पहले बात की हो पानी पानी पानी, अचानक आप ड्रिंक की बात करो तो आपके सामने पानी आएगा, लेकिन आप पहले बात करें सॉफ्ट ड्रिंक, अचानक से आप ड्रिंक की बात करते तो आपके सामने सॉफ्ट ड्रिंक आएगी. तो आपकी हिस्ट्री भी काफ़ी ज़्यादा क्यूरीज को इन्फ्लुएंस करती है, आपकी IP इन्फ्लुएंस करती है. तो गूगल को पहले तो पता चल जाए क्यूरी कहाँ से है, किस कॉन्टेक्स्ट में, लेकिन वेबसाइट्स को वो उसके एक तो एक्सटेंशन से इवेल्युएट करता है, सेकंड उसकी जो कंटेंट है उस पर इवेल्युएट करता है. तो कंटेंट में ज़्यादातर लोग पाकिस्तान लिख देते हैं, ऑल्दो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू टारगेट इस्लामाबाद ओनली, बट इफ यू पुट इट इन योर टाइटल, इफ यू पुट इन योर कंटेंट दैट इज फॉर इस्लामाबाद, तो वो वन वे और अनदर वो जो इस्लामाबाद को लोग लिख के सर्च करें तो आपकी वेबसाइट शो अप हो जाती है. व्हेन यू से कि पाकिस्तान में इतना कंपटीशन नहीं, इसकी वजह ये है कि ज़्यादातर वेबसाइट्स लोगों ने नहीं बनाई हैं, और पाकिस्तान में बैठे हुए लोग सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन अपनी वेबसाइट्स की नहीं कर रहे हैं, या लेट अलोन वेबसाइट्स ही नहीं है इस वजह से कम है, या व्हाट इज द रीजन फॉर दैट? One is a smaller market comparatively. It's 240 million people. If I look at US, can you compare it? 300 population is like, okay, you take 330 million. Leave the population. Tell me the internet penetration rate. Oh, penetration, yes. And the people using the Google, Yes. ज़्यादा पाकिस्तान में तो शायद सोशल मीडिया पे ही ज़्यादा तक Exactly. दूसरा एट द सेम टाइम जो वेबसाइट्स है पाकिस्तान में वो भी गिन चुन के लोग हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी इंटरनेट की अवेयरनेस आई है. पिछले 10 साल में ही आपने देखे होंगे प्लेयर्स ने एंट्री की है. सो जो बड़े बड़े प्लेयर्स वो भी इतने मेच्योर नहीं है. आई हैव बीन वर्किंग विद वेरी वेरी लार्ज बिग प्लेयर्स इन पाकिस्तान, और उनकी वेबसाइट भी देयर इज वल्नरेबल बिकॉज अगेन दे आर न्यू प्लेयर्स एज कम्पेयर टू US. 20 साल पुरानी वेबसाइट, 50 तो खैर नहीं, लेकिन मतलब बहुत पुरानी वेबसाइट है, उन्होंने एक अथॉरिटी बना ली है. पाकिस्तान में एक तो कंपटीशन वैसे कम है कि प्लेयर्स नहीं है, सेकंड प्लेयर्स कम है, एंड थर्ड प्लेयर्स ज़्यादा टाइम तक रुकते नहीं है. प्लेयर्स एज इन जो नॉर्मल, एक मैंने 50 वेबसाइट शुरू करके ख़त्म कर दी, आपने शुरू करके ख़त्म कर दी, तो लोग आते हैं चले जाते हैं, क्योंकि एक शुरू में जो वेबसाइट गूगल में एक तो इतनी सर्चेज नहीं होती थी, इतनी छोटी सी मार्केट थी. अब मार्केट बढ़ रही है तो अब प्लेयर्स आ रहे हैं, लेकिन अभी भी बहुत कम कंपटीशन है. आई बेट यू आप एक कीवर्ड उठाएं iPhone 15 का फॉर एग्जांपल, पाकिस्तान में यू कैन इजीली रैंक इट इन अ मंथ बिकॉज इट्स पाकिस्तान, बट इन US यू डोंट इवन थिंक ऑफ रैंकिंग इट बिकॉज एप्पल इज रैंकिंग, CNET इज रैंकिंग, Amazon इज रैंकिंग, eBay इज रैंकिंग. आप किस को बीट करेंगे? पाकिस्तान में कौन होगा? दराज होगा, होम शॉपिंग होगा, 2-3 और होंगे, 5-10 तो फिर भी स्पॉट्स खाली, वर्ट मोबाइल होगा, 5-10 तो फिर भी स्पॉट्स खाली है. तो इस सेंस में पाकिस्तान में बहुत कम कंपटीशन है. इन टर्म्स ऑफ लुक्रेटिव के प्रॉफिटेबल कह लो या रिजल्ट ड्रिवन कह लो, कि पाकिस्तान में अगर ज़्यादातर लोग जो हैं वो सोशल मीडिया पे हैं, और जो बड़े खिलाड़ी भी हैं सिर्फ उनकी वेबसाइट है और बाकी अवाम इंटरेस्ट नहीं ले रही, डज दिस सिग्नल के अभी डिमांड ही नहीं है एंड वी शुड नॉट बिल्डिंग इट, या शुड वी क्रिएट डिमांड बाय आवर सेल्फ? किस तरह होगा? लाइक अगर एक चीज़ की डिमांड ही नहीं है, देखो एक चीज़ की अगर डिमांड नहीं है तो दैट इज़ वाई लोग नहीं आ रहे, वेबसाइट्स नहीं बना रहे, दैट इज़ वाई दे आर नॉट वर्किंग, राइट? और अगेन आपकी वाली बात कि पाकिस्तान में इंटरनेट की पेनिट्रेशन इतनी नहीं थी पिछले 10 सालों में, अभी बेहतर हो गई है, जबकि US में आपको 20-20 साल पुरानी अथॉरिटेटिव वेबसाइट्स भी मिलती हैं. तो अगर मार्केट ही छोटी है और अगर मैं फिर भी इसमें काम करूँ तो क्या फ़ायदा? मार्केट तो छोटी है. नहीं, मार्केट छोटी नहीं है. मैं आपको बताता हूँ इसमें एक बहुत बड़ा गैप है. गैप ये है कि if I am the SEO person and if I look at
this market and ऐसे कि मुझे तो ये टैप करनी चाहिए, but I'm an SEO guy. So if I tap in the mobile phone market or maybe let's say an e-commerce market, I need to have an understanding of e-commerce as a whole. पाकिस्तान में मैं ऐसे नहीं चला सकता. I've tried it, done.pk, maybe you've heard of it. एक मेरा startup था. I used to consult to a very big e-commerce website in Pakistan back then, and मैंने कहा यार भाई बात सुन, इसकी तो 99% ट्रैफिक SEO की है और मैं इसको बता रहा हूँ क्या करना, तो मैं खुद क्यों नहीं करता. जेनरिक थॉट हर बंदे को आता है जो भी SEO करता है कि मैं खुद क्यों नहीं करता. खैर मैंने कहा चलो ट्राई करते हैं. आई रैंक द वेबसाइट, एवरीथिंग वाज डन. मैं ई कॉमर्स के लॉजिस्टिक्स को समझना, उसके डायनामिक्स समझना मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो गया था. तो जो SEO के लोग हैं वो ये बिजनेस शुरू करते हैं, बंद करते हैं क्योंकि उनसे ई कॉमर्स नहीं होता. ई कॉमर्स के लोग SEO के लोग उनको मिलते नहीं है, बिकॉज अगेन SEO सिखाई नहीं गई ना, यहाँ लोग सीखते नहीं है. आप वाली बात, शॉर्ट सेल किया गया, 3 महीने के अंदर SEO सिखा दी. 1-2 बैड एक्सपीरियंस है उनको, उन्होंने कहा यार चैनल ही फजूल है, इसमें रैंक नहीं हो सकते. ऑल्दो देयर इज अ ह्यूज मार्केट फॉर द पीपल. दिस गैप नीड्स टू बी फिल्ड. पीपल हु आर स्किल्ड, जिनका एक्सपीरियंस हो, जिनको पता हो वेबसाइट को कैसे रैंक करना है, बिजनेस को कैसे चलाना है, उनको पार्टनरशिप करनी चाहिए उनके साथ जिसको इस स्किल की और इस मार्केट की ज़रूरत है. और जो एक बहुत बड़ा एक सेगमेंट है हमारा पाकिस्तान में. मुझे आई एम बिजी दीज डेज, मतलब मैं नहीं कर सकता, लेकिन मुझे दिन में 1-2 तो मैसेज आते ही आते हैं कि हमारी ये वेबसाइट है पाकिस्तान, वी वांट टू रैंक दिस. तो मैं उनको या तो किसी को रेफर कर देता हूँ, इनकार कर देता हूँ. पाकिस्तानी फॉर अ मार्केट लाइक पाकिस्तान द फ्यूचर लाइज के यार, बजाय ये कि आप सिर्फ इंफॉर्मेशन बेस्ड वेबसाइट बनाओ और पाकिस्तान में अगर आपको अंदाज़ा हो जो एड रेवेन्यू है उसका CPM भी बड़ा कम होता है, वो आपको उस तरह नहीं देते हैं बिकॉज ना तो इतने एडवर्टाइजर्स हैं, ना इतने बायर्स हैं, राइट, ना इतनी परचेजिंग पावर है. सो व्हाट यू आर सजेस्टिंग कि अगर पाकिस्तान में किसी को काम करना है, दे शुड बी डूइंग स्पेसिफिकली इन द ई कॉमर्स इंडस्ट्री, और ई कॉमर्स को SEO के साथ लिंक कर दो, या if they can just make like an information website और वहाँ पर आर्टिकल शेयर हो रहे हैं और nothing else they have to sell, right? Information based video या the product based e-commerce stores that you can link it with your website, optimize that, rank it for all the good keywords. Like obviously there must be criteria कि यार किस डोमेन में काम करना चाहिए. उन डोमेन्स में ना जाएं जिसकी ट्रैफिक ही नहीं है पाकिस्तान में. Obviously you have to do this niche research, category research, right? Keywords का volume देखना. तो after doing that, go in those categories where you can sell physical products. That this is what you are suggesting. यानी pure information भी okay की report है. When I talked about this ad revenue ना, तो let me tell you, after this, when I closed this e-commerce venture of mine, Peshawar Chappal wala, I joined Pro Pakistani as head of their SEO department, and I used to overlook their SEO. But at the same time, I did a kind of a partnership project with the Amir Atta साहब, और उनके साथ हमने एक प्राइस पोर्टल बनाया विच इज़ Pro Pakistani /price. आज भी इट्स लाइव. इन द स्पैन ऑफ 1 year we took the traffic from 0 to 2 million per month, and the ad revenue was peanuts. I did not make a single penny out of that ad because that was so small. I did not ever ask from Amir bhai कि यार मुझे वो आता था, वो Pro Pakistani में कहीं मर्ज हो जाए. I never asked for, because पाकिस्तान में जो ad revenue बहुत थोड़ा है. तो I would literally not recommend someone कि informational website बनाए और उसको ad से ही मोनेटाइज करें. आई वुड रिकमेंड कि पाकिस्तान में लोगों की बाइंग पावर है, आप प्रोडक्ट्स ही बेचें. अब उसमें सवाल आता है कि अपने प्रोडक्ट्स बेचे किसी के बेचे, वो आप पे डिपेंड करता है. आप लुक एट योर सेल्फ, बिकॉज मैं अपने आप को देखो तो मैं कभी भी अब अपने प्रोडक्ट नहीं बनाऊंगा, बिकॉज आप वाली बात कि आई वॉज द गाय हु वाज ऑनलाइन गाय. मैंने एक आउटलेट ओपन करते विच इज कंप्लीटली डिफरेंट ट्रैक which detract me as well. I wouldn't do that again. अब मैं horizontally इसको स्केल करूँगा कि मैं खैर एक वेबसाइट नहीं 50 वेबसाइट बनाऊँगा, लेकिन मैंने इसको वर्टिकली इसके डीप नहीं जाना कि अब मैं प्रोडक्ट भी अपना बनाऊँ, मैन्युफैक्चरर भी ढूंढूँ, वो मेरा काम नहीं है. सो इट्स अप टू यू. अगर आपने एक ही ब्रांड बनानी है अपनी लाइफ में और बहुत बड़ी बनानी है तो फोकस 100% फिर तो आप करें, मैन्युफैक्चरर भी बनाएं, SEO के सब कुछ. लेकिन अगर आपने SEO को एज अ स्किल लेकर चलना है, आप आगे आपने पिवट करना है सर्विसेज पे, अपने और प्रोडक्ट्स पे, तो फिर आप अपना प्रोडक्ट ना बनाए. यू जस्ट फॉलो दिस ड्रॉप शिपिंग रूट. ड्रॉप शिपिंग पाकिस्तान में बहुत ईजी है. पाकिस्तान में इतने मैन्युफैक्चरर बैठे हुए हैं, यार हमारा प्रोडक्ट भेज दो. इनफैक्ट मैंने अपना जो ई-कॉमर्स स्टार्टअप शुरू किया तो उस टाइम पे पता नहीं था ड्रॉप शिपिंग क्या होती है, लेकिन हम ड्रॉप शिपिंग कर रहे थे. यू वर जस्ट सेलिंग, और जब सेल हो जाती थी तो आप जो है सप्लायर से ले लेते थे. उठा लेता. इनफैक्ट जब पहली मैंने प्रोडक्ट लिस्ट की तो मेरे अपने प्रोडक्ट नहीं थे. आई वेंट टू दिस नमक मंडी और वो चाचा के पास गए तो चाचा को मैंने बोला, मैंने कि यार मैं इंटरनेट पे बेचता हूँ. वो हैरान हो गया, इंटरनेट पे क्या बकवास कर रहा है. तो वो मुझे, मैं उससे मांग रहा था कि मुझे दे, मैं फोटोग्राफी करके मैं वापस करता हूँ, वो मुझे नहीं दे रहा था. देन आई हैव टू पे हिम द मनी, जितनी चप्पल थी कुछ पैसे बनते थे. मैंने कहा ये रखो एज अ सिक्योरिटी, आई ब्रिंग इट बैक देन गिव मी द मनी. तो उस पर बड़े मुश्किल से राजी हो, उसके पकौड़े शकौड़े खिलाए थे बाद में, ठीक है.
तो माय फ्रेंड शहरियार, the graphic designer in KPIT board, he's an amazing photographer. तो उसको मैंने बोला यार मेरी फोटोग्राफी करनी है. उसने कहा अच्छा. उसने आके बड़े मजे की फोटोग्राफी की, प्रोडक्ट में वापस कर आया और फिर मैंने ऐड चलाया. तो वो उस टाइम पे ड्रॉप शिपिंग चल रही थी. और अभी तक पाकिस्तान में तो ड्रॉप शिपिंग के इतने एवेन्यूज खुले हुए हैं, आप कोई प्रोडक्ट उठाएं. अब तो इतनी अवेयरनेस आ गई, लोग चाहते हैं कि कोई इंटरनेट वाला बंदा है तो उसको जरा अच्छी नजर से देखते हैं. एक तो ई कॉमर्स वाला मॉडल हो गया, बिकॉज लाइक इन्फॉर्मेशन और वो आपका प्रो पाकिस्तानी के साथ प्रोजेक्ट और इतनी ट्रैफिक आना, इट वाज लाइक अ नाइटमेयर, कुछ ही बंद ही नहीं रहा. और ई कॉमर्स का हो गया. व्हाट अबाउट दिस थर्ड मॉडल, एफिलिएट मार्केटिंग वाला, ड्रॉप शिपिंग? क्योंकि यूएस में तो आई डोंट नो कि अब क्या सीन है, लेकिन किसी ज़माने में मैंने भी अपने तौसीफ साहब के साथ जो है वो इन्वेस्टमेंट की थी. आई वाज लाइक द इन्वेस्टर इनटू लाइक 3 वेबसाइट्स, और जहाँ पर वो अमेजॉन एफिलिएट किया करते. I think it was about chairs or laptops. I think it was the tech. It was the tech It was domain. a tech. So I ordered your website once. You have no idea. Tausif came to my office and he was like, "Website is not going to do something about it." So I went to the website. उसको मैंने technical मसले बताया कि ये resolve करना है. I did not follow. पता नहीं क्या उस वक्त जो है ना ये affiliate वाली sites बड़ी, मतलब कि I don't know अब उनका क्या सीन है. अब recently algorithm ने कितना hit किया है. Is the affiliate websites are still big on Google, or no? That's no longer the case. So the Because I have to connect this with Pakistani affiliate ecosystem. Yes. Daraz है आपके. yes. I'm sure कि Daraz भी अपने affiliates को commission देता होगा. Of course. So how big is the affiliate market in globally, and then connected with Pakistan? Home shopping के affiliate program हो गए या आपके Daraz के हो गए, and maybe there are others as well. Is this a profitable model as well? Globally, it is a very profitable method, and one of the ways I made a lot of money is through this affiliate marketing. One of my website, interestingly, your friend Salman and me, we started. It was also about tech. So वो बस शुगल में हमने शुरू कर दी. तो उसमें one of the ranking factors that I exploited in that was timing. वो उसमें मैंने फिर बाद में पहले उससे किताब भी लिखी हुई थी. वो SEO में एक बहुत फेमस ब्लॉग है, बैकलिंको में भी आपने नाम सुना हो, ब्रांडिन का. उसमें भी फीचर हो गई. अच्छा. उसमें फीचर हो गई एंड देन उसको हमने फ्लिप कर दिया. आई थिंक आई डोंट एग्जैक्टली, मैं 50K और 60K USD में वो फ्लिप होगी. तो आई हैव बीन डूइंग दिस बैक एंड फोर्थ. लेकिन रिसेंटली गूगल की तरफ से एक कंप्लेन समझ लें या एक काइंड ऑफ एक कंसर्न शो हुआ है that the people who are reviewing this product always say yes, it's an amazing product, yes, it's the mind blowing product. Have they ever used this product? No. They're just reviewing it. Even if they have used the product, they would still be biased, because Exactly. if they're writing इतना लंबा articles, pros ज़्यादा होंगे, cons में भी उन्होंने हल्का हाथ रखा होगा to यार कि कोई खरीद ले हमारा कमीशन बन जाए. Exactly. तो वो इतनी मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड हो गई थी कि गूगल ने प्रॉपर टेक डाउन किया इन एफिलिएट वेबसाइट्स पे. People who are running the website really blown to zero. We are one of them who are hit very hard. Such is life. So connect that to Pakistan affiliates ecosystem. Daraz, Google इनको भी बुरी निगाह से देखता है. गूगल इनको बुरी निगाह से देखते हैं, लेकिन गूगल पर यहाँ पर दूसरा ऑप्शन नहीं है. यूएस में अगर एफिलिएट वेबसाइट रैंक नहीं होते, अमेजोन तो डायरेक्ट रैंक हो रहा है, ईबे तो रैंक हो रहा है ना. यहाँ पर गूगल के पास ऑप्शन नहीं, क्योंकि दराज हो गया, ई कॉमर्स में ये होम शॉपिंग हो गया, मे बी 2-3 और हो गए, 5-6 पे गूगल इन्फॉर्मेशन चाहिए, इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग्स चाहिए, ताकि एक फर्स्ट पेज की डाइवर्सिटी बननी रहे. अब हमेशा नोटिस करें कि जब भी आप सर्च करें किसी भी प्रोडक्ट के बारे में, उसमें एक ब्लॉग होता है जो इन्फॉर्मेटिव बात कर रहा होता है. तो डाइवर्सिटी बनानी होती है. सो उसके लिए गूगल को चाहिए, गूगल पर दूसरा ऑप्शन नहीं है. द मोमेंट समवन स्टेप्स इन और अच्छी क्वालिटी का काम करना शुरू करे, तो दिस आर आउट ऑफ द बिजनेस ऑलरेडी. तो पाकिस्तान में मैं बोलता हूँ कि क्योंकि लो कंपटीशन है, कि यू आर प्लेइंग एट अ वेरी लो डिफिकल्टी लेवल. SEO के सारे रूल पाकिस्तान में अप्लाई नहीं होते. आपको 20% चीज़ों को कंप्लाई करना एंड यू आर गुड टू गो इन पाकिस्तान. इंटरेस्टिंगली जो बड़ी वेबसाइट्स है पाकिस्तान में, उनको SEO का पता ही नहीं है. यू पिक एनी ई कॉमर्स इन पाकिस्तान, please don't pick the one that I am working for. But you see they have duplicate content on their pages. They are not updating their titles. They're doing nothing for SEO. बस उन्होंने वेबसाइट बना दी और चल रही है ऐसा ऐसा. अभी पिछले 5-6 सालों में या 4-5 सालों में देखता हूँ अब ट्रेंड आया, लोग ज़रा इम्प्रूव कर रहे हैं. Pro Pakistan is one example. Amir Attab has no idea about SEO. He says himself on multiple places कि उन्होंने तो एक इस नियत से शुरू किया इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करेंगे टेलीकॉस के रिलेटेड, इन सारी चीज़ से रिलेटेड. SEO तो खुद ही हो गई. ये तो मैंने तो अभी रिसेंट इनको ज्वाइन किया था फॉर सम टाइम, एंड देन उससे पहले तो कोई SEO नहीं करता, एंड दे वर द नंबर 1 वेबसाइट, दे स्टिल आर. तो माई पॉइंट इज कि SEO की डिफिकल्टी लेवल तो 20% है पाकिस्तान में. व्हेन आई से लो कंपटीशन, दोनों एस्पेक्ट्स में, SEO डिफिकल्टी एज वेल एज द कंपटीशन.
سو دا نیو کمرز جو کہ آ رہے ہیں SEO کو ایکسپلور کر رہے ہیں اور آپ کی باتوں سے یا تو بہت زیادہ جو ہے کچھ لوگ مایوس ہو گئے ہوں گے کہ اور یہ تو ہمارا کوئی ٹرینر ہی نہیں ہے اور ہم نے تو خود پڑھنا ہے اور خود ایکسپیریمنٹس کرنے ہیں, بہت چاہے مایوس ہو گئے, لیکن شاید کچھ ہوں جو کہ کہیں یار بڑا فیسینیٹنگ ہے, میری تو پرسنالٹی اس قسم کی ہے, میں تو ایکسپیریمنٹس ہی مجھے پسند ہے اور مجھے تو چیزوں میں گھسنا ہی پسند ہے اور میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میں خود کیا کر سکتا ہوں. So what would you say to them initially if they were to start out this route کہ یار انہوں نے اپنا let's address those people who want to make a career out of it like you did. What would your advice would be کہ یار چھوٹی چھوٹی مارکیٹس میں کھیلو, ڈونٹ گو ان ٹو دا بگر مارکیٹس بیکاز اتنے کمپیٹیو ہو گئے ہیں اور آلریڈی اتنی کمپٹیشن ہے, وہاں پر مت جاؤ. اور پھر تو ان کا گوگل کا نالج بیس بھی بنا ہوا ہے جہاں پہ آلریڈی انفارمیشن پڑی ہوئی ہے, کچھ چیزیں ہیلتھ ریلیٹڈ تو آپ بلاگ بنا ہی نہیں سکتے ہو اور کچھ ایسی اور بھی ہوں گی. تو what would you advise for somebody who is coming, like how they should start, like is there like a 1 2 3 step solution initially پہلے سال یا 1.5 سال کے لیے کہہ دو, اور جب وہ اس کو گریسپ کر لیں تو شاید ان کو پڑھنے کا بھی شوق ہو, وہ مختلف لوگوں کو فالو کریں. تو what would your advice would be somebody who is starting out? So I'm skipping the part when they're learning the basic SEO because I assume everyone who's starting out will go through the basics on his own. Okay? Once he is through the basics, I would recommend start a small website in Pakistan. Because Pakistan is low difficulty level once again. You are playing at a very small scale, no problem. کچھ رینک ہو گیا تو ہو گیا, نہیں ہوا تو no problem. ٹھیک ہے, سستا ڈومین ہے, سستی ہوسٹنگ ہے, کانٹینٹ آپ کہیں سے بھی اٹھا لیں, خود لکھ لیں, ایکسپیریمنٹ کریں نا شروع انیشلی. آفٹر دیٹ اسٹارٹ کلائنٹ ورک بیکاز اس ٹائم پر آپ کے پاس پیسے تو ہے نہیں. ان کلائنٹ ورکس فار پاکستانیز رائٹ. یس, کیونکہ بائر ابھی اس ٹائم پہ آپ جا اس لیے نہیں سکتے کہ ایک تو ایک نیگیٹو امیج بنے گی بیکاز یو آر ناٹ ویری ایکسپرٹ. بٹ سوری ٹو کٹ یو اگین, کٹ یو پاکستان میں بیکاز آپ 12 سال سے ہو, آئی ایم شیور یو مے بی گیٹنگ کوئریز. لوگ اکثر ایک بات کرتے ہیں یار پاکستانیوں کے ساتھ کام کرنا مشکل ہے, آئی ڈونٹ نو پیپل ڈونٹ پے ویل یا کیا مسئلہ ہے. بٹ اف دے گو آن دس راؤٹ آف ورکنگ وتھ پاکستانی بزنس اونرز یا ای کامرس والے اسٹور رائٹ, تو ڈو یو فیل لائک دیٹ دے کین گرو ان ٹرمز آف کہ یار جو چیز آپ کرنا چاہ رہے ہو, اور آئی ڈونٹ نو کہ شاید بیک لنک کے لیے کچھ خاص کاسٹ لگتی ہے, اچھی ہوسٹنگ کے لیے کچھ کاسٹ لگتی ہے, اور آپ کو جو ہے جو کلائنٹ ہے وہ اوپن ہینڈ نہیں دے رہا کام کرنے کا, وہ کہہ رہا ہے یار خرچے کم کرو, یہ کرو, اتنا کھل کے نہیں کھیل سکتے. ان دیٹ کیس ڈو یو فیل لائک یو کین اسٹل میک اٹ ورک ان پاکستان؟ This is the interesting part, I think, where there are a lot of strings to handle and you still have to do SEO. You really think working with Alibaba is very open here, you can do everything you want? It's $1 billion company. میرے خیال میں آپ کے پاس unlimited resources ہوں گے. No, working for Daraz and all of these جو pro Pakistani I would say. اب پرو پاکستانی میں I tell you a story. پرو پاکستانی میں جو رائٹرز ہوتے ہیں they have their own perspective کہ یوزر کو کہاں سے پکڑنا ہے, کہاں پر اس کو ایگزامپل دینی ہے, کہاں سے کہاں تک لے کر آنا ہے. میں نے ایک SOP بنایا ہوا تھا پورا کہ ٹائٹل میں یہ ادھر یہ ادھر یہ ادھر یہ اس میں یہ مینشن کرنا, کہتے ہیں ہم کر نہیں سکتے. سو دین وی ہیڈ ٹو سٹ آن ون ٹیبل اینڈ اس کا درمیان کا راستہ نکالنا تھا. سو بیسک SEO تو یہی ہے, میں کلائنٹ کی بات کیوں کروں, ایکسپیریمنٹ تو آپ نے خود ہی کر لیا نا. بیسک SEO اس کے بعد یہ آتی ہے کہ آپ کس طریقے سے اسٹیک ہولڈرس کو مینیج کریں گے, ان کی ایکسپیکٹیشن, کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے SEO is nothing, it's not generating business for you. So if it has to generate business, you have to come up for a middle way جس میں ان کے stakes بھی on point ہو, آپ کے بھی ہوں. تو یہ ایکسپیرینس آپ کو پاکستانی کلائنٹ سے سب سے اچھا مل جائے گا. پھر اس کے بعد جب آپ باہر کے کلائنٹ سے کام آپ کو یار یہ تو فرشتے ہیں, یہ تو کچھ کہتے نہیں ہیں. They pay well as well, right? So how difficult it is to work with Alibaba? Is it like a good? By the way, یار علی بابا کو تو ہر بندہ جانتا ہے. اگین اسٹوپڈ کویسچن, علی بابا کو SEO کی کیا ضرورت پڑی, دراز کو کیوں ضرورت پڑی؟ آپ کوئی بھی چیز لکھو سب سے پہلے انہیں کی ویب سائٹ آتی ہے. اگر آپ کو کوئی چیز پرچیز کرنی ہے, شاید انہوں نے کوشش بھی نہ کی ہو اپنے واٹر کی بوٹل جو ان کی ویب سائٹ پر پڑی ہوئی, یا موبائل کیس کور ہے, یا کوئی کیمرہ کور ہے, یا کوئی مائکرو فون ہے, کبھی انہوں نے کوشش بھی نہیں کی. لیکن دا مومنٹ یو رائٹ کہ یار مائکرو فون, تو سب سے پہلے ان کی ویب سائٹ ویسے ہی آ جاتی ہے. تو ان کو کیا ضرورت پڑی؟ So I look at this South Asia market, اس میں میرے under 5 countries آتے ہیں, اور ان کنٹریز میں پاکستان از ون آف دیم وچ از Daraz.pk. اچھا, یس آئی ایگری, کچھ اس طرح کے کی ورڈز ہیں, بلکہ موسٹ ایسے کی ورڈس میں آلریڈی آ جاتے ہیں. بٹ دین دیر آر اے لاٹ آف کی ورڈز دیٹ آر ناٹ کمنگ اپ بیکاز دے آر, میں ٹیکنیکل ایسی ایگزامپل دیتا ہوں کہ بیسیکلی آپ نے یوزر ایکسپیرینس کو اور سرچ انجن کے ایکسپیرینس کو بہتر کرنا ہے. آن اے ڈیٹا آف بلین URLs اور بلین کی ورڈس اور بلین پروڈکٹس, ہاؤ ڈو یو نیویگیٹ سرچ انجن کے
یہ اس کیورڈ کے لیے یہ پروڈکٹ ہے, اس کیورڈ کے لیے وہ ہے. امیجن سرچنگ فار مائکرو فون اور مائکرو فون کی بجائے کوئی اسپیکر رینک ہو گیا, بیکاز یا رینک ہو گیا یا ہماری طرف سے پش ہو گیا ہے. سو وہ اسٹرکچر کو مینیج کرنا دیٹس اے ویری ویری ڈیفیکلٹ تھنگ, دیٹس ویئر دس ٹیکنیکل ایشو کمز ان. ایک ویب سائٹ آپ کی جس میں 10 پیجز ہیں, you can manually go to every page and change the content and the title and the meta, but a website with a million URL, what will you do? آپ ایک ایک کو manually کریں گے. Then you have to build systems, processes, SOPs, then you have to work on the bulk pages, and that comes with the technical SEO part, جہاں پر آپ اس کو ایک 1% change آپ کا 1 million% change ہو سکتا ہے, because every small change is not a change, it's an SOP. ٹھیک ہے, وہ ویریبل ہوتا ہے, تو آپ ایک پیج پہ چینج کریں گے پوری ویب سائٹ پہ چینج ہو جائے گا. تو اٹ کین بلڈ اٹ اپ بٹ آلسو بلوز اٹ ڈاؤن if done in a right now different way. you are doing for Alibaba and Daraz and these 5 countries. Pakistan ہو گیا, اور کون سے؟ پاکستان, بنگلہ دیش, سری لنکا, نیپال اینڈ میانمار. اور جو علی بابا بنگلہ دیش میں ہے دیٹ از ڈفرنٹ فرام علی بابا ان پاکستان, یا بیسیکلی دیئر وینچر از دراز in 5 countries میں. in Myanmar is shop.mm. So what happens is کہ this the only difference is the market size, باقی it's all same, the same kind of team, same kind of hierarchy, same kind of SOPs. میرے ذہن میں ویسے ہی ایک سوال آیا. آئی ایم سٹنگ ان پاکستان رائٹ, اگر مجھ کو لگتا ہے کہ یار یو ایس کی مارکیٹ بڑی کمپیٹیو ہے اور پاکستان کی بہت چھوٹی ہے, صحیح ہے, تو کیا میں اس طرح کر سکتا ہوں بائی سٹنگ ان پاکستان میں ایک ایسا بلاگ بنا لوں کہ جس کو انڈیا میں رینک کروا دوں اور انڈیا میں کام کروں, یا فار ایگزامپل کسی دوسری مارکیٹ میں جہاں پر لوگوں کی پرچیزنگ پاور بھی اچھی ہے, لیکن مجھ کو لگتا ہے کہ یار کمپٹیشن اتنا کٹ تھروٹ نہیں ہے جتنا یو ایس میں ہے, تو اسٹل وی کین ڈو دیٹ. میں اس پوڈ کاسٹ میں آئی ایم جسٹ گوئنگ ٹو شیئر اے گولڈن نگیٹ, اینڈ آلسو اس کو میں تھوڑا سا پلیجرائز کروں گا, ایک اور پوڈ کاسٹ میں بھی میں شیئر کر چکا ہوں, وہ ابھی تک پبلک نہیں ہوا. بٹ پاکستان جتنا کمپٹیشن یو ایس جیسی بائنگ پاور, اٹس دبئی UAE. If you want to go out of Pakistan, don't go to India because logistically that's difficult. But again, Dubai बहुत छोटी market नहीं है. UAE is a big market. Like in terms of the population, like in terms of tourists, look at people transitioning through just UAE, and imagine you pick up a product जो tourist की ही requirement है. Could be a tour, could be flights, could be hotels. Just to give you an example, that's a very big market. उसमें competition is like Pakistan. تو آئی واز ٹیلنگ یو ابھی دا اسٹارٹ آف پوڈ کاسٹ کہ میں اپنے لیے ہی کچھ سرچ کر رہا تھا دبئی میں, اینڈ آئی واز جسٹ لائک کہ اس پہ تو کوئی کمپٹیشن ہی نہیں ہے یار, اس پہ تو بلاگ اسپاٹ رینک ہوا ہے, فیس بک کے پیج رینک ہوئے ہیں. میں کہ یار یہ تو بڑے فٹ سین, جب میں چیک کیا تو سچ میں نہیں تھا. اینڈ یہ ایک انسٹنس اس طرح کتنے انسٹنس ہو گئے, اور میرے کتنے دوستوں کو میں آئیڈیاز دے چکا ہوں یار یہ اچھی چیز, یہ کر وہ کر, یہ کر وہ کر. اپنے ٹائم کو ذرا مینیج کرنا ہے, سب کچھ خود نہیں کر سکتے. سو شیئر دیز اسٹیٹس اینڈ دیز نیشز ود فرینڈس کہ آپ شروع کرو. کافی دوستوں نے شروع کیے, دیر سکسیزفل. سو اٹ کین بی ڈن, نو پرابلم. پاکستان میں بیٹھے ہوئے یہ نہیں ہے کہ آپ دنیا کی کسی دوسری 100%. انفیکٹ ایس یو کا جو مین فائدہ یہ ہے, اگر میں پاکستان کی مارکیٹ تک لمیٹڈ رہوں یا آپ اگر لمیٹڈ رہیں تو یہاں پر کیا بائنگ پاور اور کیا کتنا کوئی پے کرتے گا ایس یو کا. لیکن گوگل اس کو تھوڑی سی عجیب نگاہ سے نہیں دیکھتا, یار تم پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہو, تم یہ بلاگ جو ہے انڈیا میں کیوں رینک کر رہے ہو, یا تم دبئی میں کیوں رینک کر رہے ہو, تم اپنے ملک میں کیوں رینک نہیں کر رہے ہو. لائک اینی تھنگ فرام دا الگوریتم پوائنٹ آف ویو کہ وہ آپ کو ترجیح نہ دے رہے ہیں. کہ مثال کے طور پر 10 بلاگس ہیں آئی فون کیس کور کے, صحیح ہے, دبئی میں, جو کہ دبئی بیس ٹیکنیکل ایس سی او والوں نے رینک کرائے ہیں, اور آپ یہاں پر پاکستان سے جا رہے ہو, تو گوگل کو تو آئی پیز وغیرہ سے سارا کچھ ٹریک ہو جاتا ہے. ڈونٹ یو فیل لائک ان کو یہ لگ رہا ہو کہ یار یہ 9 بندے ریلیونٹ ہیں, کیونکہ وہ تو یو اے ای بیسڈ نہیں ہیں, وہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں. اور ایک صاحب جو ہے نا, ایک صاحب کی ویب سائٹ جو انہوں نے کی ہوسٹنگ بھی پاکستان سے خریدی تھی, بیکاز آئی پی اور وہ سارا کیشے وغیرہ کا سین ہے, رائٹ. تو they still give you preference. Yes, they don't give me preference, but they don't treat me unfairly because of the geography. Because اگر آپ ان کی بھی ویب سائٹس کو دیکھیں, سب کچھ سارے لوگوں کی ٹیم تو انڈیا اور پاکستان میں بیٹھی ہوئی ہے نا. سو گوگل اور اس طرح کی کوئی بھی سرچ انجن اس چیز کو زیادہ نہیں دیکھتا. although your content speaks on your behalf. if your website is like پاکستانی content, ہم اپنے سلینگز یوز کر رہے ہیں, تو ایک آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ پاکستانی ویب سائٹ ہے, تو وہ اس کی بیس پہ بھی آؤٹ رینک نہیں ہوتا. بٹ جسٹ سیئنگ دیٹس دا اونلی فیکٹر گوگل کین, یا کوئی بھی بندہ آئیڈینٹیفائی کرتے پاکستانی ویب سائٹ ہے. یہ آئی پی شیپ یہ کچھ بھی نہیں ہے, بیکاز یور سرور از آلویز ان یو ایس, سو دیر از نو ڈفرینشیٹنگ فیکٹر. although the only thing that can make you stand out is if your information is accurate or not, if you're giving your opinion or the fact. ٹھیک ہے, اگر آپ کی انفارمیشن ٹھیک ہے, آپ پاکستان سے, آپ بنگلہ دیش سے, آپ نیپال سے, یا آپ افغانستان سے, ڈز ناٹ میٹر اف اٹس اے فیکٹ, آپ جو بات کریں بالکل ٹھیک بات ہے, ورسز اے گائے ان یو ایس اسپیکنگ سم بلشٹ.
تو گوگل کے لیے وہ ساری میٹرکس میٹر کرتے ہیں کہ کیا آپ کی انفارمیشن ٹھیک ہے کہ نہیں. تو پاکستان سے بیٹھ کے پوری دنیا کو ایکسیس کر سکتے ہیں. آل دا کمپٹیشن ویری کرتا ہے. یو ایس از ویری ڈیفیکلٹ, یو کے از ویری ڈیفیکلٹ, کینیڈا از ویری ڈیفیکلٹ ورسز دبئی از ریلیٹیولی ایزیئر, پاکستان از ایزیئر, انڈیا از ایزیئر, بنگلہ دیش از ایزیئر. اس طرح آپ ہیرارکی واز جاتے رہیں. اٹ آل ڈیپینڈز آن انٹرنیٹ پینیٹریشن ریٹ. جس کنٹری میں زیادہ ہے وہاں پر کمپٹیشن زیادہ ہوگا, جس میں کم ہے وہاں پر ریلیٹیولی کمپٹیشن کم ہوتا رہے گا. ڈو یو نارملی فرسٹ آف آل اٹ واز پلیجر ٹاکنگ ٹو یو. اور ہم میرے خیال میں نارملی 1 گھنٹے کی کرتے ہیں, اور نبیل مجھے لگتا ہے کہ غصہ ہو گیا کہ ہم تو 1 گھنٹے سے بہت اوپر چلے گئے. بٹ ڈو یو آلسو ٹاک اباؤٹ دس اسٹف؟ ڈو یو ہیو لائک اے یوٹیوب چینل یا فیس بک؟ بات کرتے ہو اس پہ یا بیکاز یو آر سچ اے ویلیوبل ایسٹ ان دس ڈومین, رائٹ؟ اینڈ دوز لائک who want to learn, they should learn from the real people who are doing all this from themselves for their clients, not وہ 3 مہینے والا کورس والے بندوں سے. so you're talking about this stuff or not? I usually do, and ابھی آج کل ذرا سا رکا ہوں. میں یوٹیوب پہ کافی ٹائم پہلے کچھ ویڈیوز بنائی ہوئی. میرا یوٹیوب کے چینل ہے سلمان بیگ کے نام سے. on the Facebook as well I have a page. اس پیج پہ I'm relatively active on Facebook. Salman Beg is the so name. you make videos اور کیا, یا صرف کیا tips share کر دیتے ہو یا کیا؟ I share tips and at it's times. frequent? So sorry, it's frequent like not really frequent, not really frequent. جب کوئی اس طرح کی اپڈیٹ آتی ہے, کوئی اس طرح آتا ہے, جب people ask me for the help, so I go live, I share the tips and things جو کہ ان کو required ہوتی ہے. Although I would want someday I would start making videos regularly. A lot of people, a lot of friends, Isham bhai also encourages me کہ آپ کیا کرو. It's just کہ وہ you know at some point of life I will start doing it again. But I have the YouTube channel اس میں میں نے کافی اپلوڈ کی بھی ہوئی ہیں, اور فیس بک پہ میں ریگولرلی شیئر کرتا ہوں. سلمان, it was a pleasure talking to you again once again. آپ زیادہ تر کہاں پہ ایکٹیو ہیں؟ فیس بک پہ, فیس بک پر اور یوٹیوب پر کبھی کبھار آپ کی ویڈیوز آتی ہیں, اور لنکڈ ان وغیرہ یوز کرتے ہیں؟ LinkedIn کرتا ہوں, but that's for not for the SEO tips. Those of our audience who want to get in touch with you, what is the best way to grab Facebook you? page. Facebook page. اور وہ جو ہے ایک آپ کا پرسنل ہے اور ایک جو آپ نے کام کے لیے بنایا ہوا ہے. There is a page. Page is a public page. The Salman Beg, right? Just Salman Beg. سلمان بیگ, جہاں پر آپ باتیں کرتے ہیں. یار آپ شام سرور صاحب کی جو ہیں وہ ایڈوائس کو تھوڑا سا سیریس لیں, بنائیں اس چیزوں پر. پرسنلی ٹو بی فرینکلی آنیسٹ ود یو, جتنی باتیں آپ سے میں نے کہی نا, اس میں تقریباً 80-90% تو مجھے خود SEO کا نہیں پتا تھا. the way you explained it, the way you go step by step, اور کچھ جو میرے اسٹوپڈ قسم کے سوالات تھے اس کے لیے آپ نے. تو اٹ واز اے پلیزر سلمان ٹاکنگ ٹو یو. اور اگین سلمان بھائی کے جتنے بھی سوشلز ہیں میں ان کا یوٹیوب بھی ڈال دوں گا اور ان کا فیس بک بھی ڈال دوں گا. یو گو اینڈ چیک آؤٹ ہز پیج اور ان سے رابطہ کریں. اگر آپ آلریڈی سرچ انجن آپٹیمائزیشن کی ڈومین میں کام کر رہے ہیں, بٹ اف یو فیل لائک کہ یار ہم اتنے ایکسپرٹ نہیں ہیں, یا وی نیڈ ہیلپ, یا ہم تھوڑے انٹرمیڈیری لیول میں ہیں, تو ریچ آؤٹ ٹو سلمان اینڈ آئی ایم شیور ہی ول آنسر یور کوئریز. اور اگر آپ کا کوئی فیڈ بیک ہو, کوئی سجیشن ہو, کوئی بھی چیز ہو, تو جو ہے کامنٹ سیکشن حاضر ہیں, ہمیں بتائیے. کوئی بھی چیز ہو جو کہ آپ کو بری لگی, اچھی لگی, اور آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے پوڈ کاسٹ میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.